अच्छे पार्टनर्स मिल जाना इज़ अ ब्लेसिंग, दैट इज़ व्हाट आई is थिंक. blessing. असद और रहमान क्या करते थे, कौन थे, और ड्रीम्स क्या थे बीइंग अ यंग मैन, बीइंग अ यंग गाय? We started in 2013 when we were in our first semester of CS. हर कोई जो इस फील्ड में आता है, आईटी की फील्ड में, वो इस माइंडसेट से कहीं ना कहीं ज़्यादातर लोगों का होता है कि यार अच्छी जॉब लग जाए ना. तो हमारा हमेशा से था कि यार जॉब ही करना है ना, बिजनेस करना है. बहुत शाइन स्टूडेंट्स नहीं थे. मेरिट शेरिट पंजाब कॉलेज से नहीं बन सका था, इतने नंबर्स नहीं आए थे. तो घर वालों ने कहा चलो ठीक है, कोई 40-50 लगा के आपको, लाख लगा के आपको ऑस्ट्रेलिया भेज देंगे, उधर से कर लेना, ठीक है. उस तक का भी मेरिट नहीं बना. अच्छा. सो दे वर वेरी डिसअपॉइंटेड एट दैट टाइम. हमें फर्स्ट सेमेस्टर से ही पता चल गया था कि यार ये स्टडीज़ जो है ना, ये बिल्कुल प्रैक्टिकल नहीं है, ठीक है. ये 4 साल ज़ाया करने के बाद हम कोई CV लेके जाएंगे और किसी से इंटर्नशिप मांग रहे होंगे, तो हमने ऐसे नहीं करना. रात को हमने बिडिंग करनी. ओडेस्क वाज द प्लेटफॉर्म एट दैट टाइम, ठीक है. मैं और अहमद लगू में ठगा ठग बिडिंग जा रही है, ठीक है. HTML CSS पे, PHP पे, ठीक है. सुबह को रिस्पॉन्सेज आने, सैफ साहब ने रेडी होना अपना छुरी बुकदा लेके प्रोग्रामिंग करने के लिए. हम ना सोल्यूशन आर्किटेक्ट हैं, ठीक है. हम सोल्यूशन आर्किटेक्ट जब होता है ना, तो फिर आप टेक्नोलॉजी नहीं देखते, ठीक है. आप फिर सोल्यूशन देने की तरफ जाते हो. हम तीनों की स्ट्रेंथ्स डिफरेंट हैं. 2,50,000 घंटे एक अकेला ऑलमोस्ट. यस, अगर एक अकेला फ्रीलांसर शुरू करे ना, मतलब वो बिल एवरेज चार्ज करता है, 125 साल लगेंगे उसको, ठीक है. मुझे लगता है कि हमारे तीनों के इकट्ठे रहने से इस वक्त डेव हाउस जो कर रहा है ना, वो शायद पूरे फैसलाबाद में कहीं पे भी नहीं हो रहा. ये स्पोर्ट्स आपको कितना बड़ा एक, ठीक है, बहुत और बड़ा. हमने उसमें कॉन्टेस्ट होने वाली गेम के ऊपर काम किया है. एक चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट मुझे लग रही है वो ये है कि इफ़ यू आर गोइंग दैट मच डाइवर्स in the city like Faisalabad, how you coped up with the situation of hiring? Hiring and talent acquisition is a huge challenge in Faisalabad. In the services department, हम टैलेंट को खुद से पॉलिश करते रहे हैं. हम ये वाइब देते हैं कि यार कोई प्रेशर्स नहीं है. आपको अंदर एंटर होते हुए बिल्कुल आपको जो है ना, कोई अंगूठा कहीं पे लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई चेक इन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है. वी ट्राइड आवर बेस्ट कि इनको हम सारी वो एमेनिटीज़ प्रोवाइड करें जो एक मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में प्रोवाइड की जाती हैं. ये सिर्फ स्टोरी 3 लोगों की नहीं है. आवर बिजनेस एसोसिएट्स, आवर टीम लीड्स, ठीक है, हमसे ज़्यादा पेन लेके हमारे डिपार्टमेंट्स की, हमारे बिजनेस की. सो विजन इज़ नॉट टू create a biggest company, make a research lab, a institution. Yeah, so that is our vision from the very beginning. फेमस एंटरप्रेन्योर है, गोरा एंटरप्रेन्योर है. तो उसकी वाइफ ने बोला कि उससे किसी ने पूछा कि तुमने अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा बड़ी अचीवमेंट क्या है, तो उसने कहा कि इस एंटरप्रेन्योर से शादी है. तो उसने कहा कि सबसे बुरी बात क्या है, उसने कहा सबसे इस एंटरप्रेन्योर से शादी है. बहुत ऑफर्स आती रहती हैं हमेशा मार्केट में ना हमें, ठीक है. और हम बैठ के देखते हैं कि यार इन्नू क्यों चाहिए, कुछ करना चाहता सी, वाई कैंट वी अप्लाई दैट देयर. ऑनवर्ड्स जो है ना, वो हाथ से कोड लिखने वाला काम ख़त्म है अब. एक एजेंसी अपवर्क पे खड़ी हो गई है तो हो गई है, वो चलती जा रही है. और अगर एक अपवर्क से 5 क्लाइंट्स निकल आए तो वो 5 क्लाइंट्स पे ही दुनिया चल रही है सारी. लेकिन अब बिजनेस डेवलपमेंट को सीरियस लिया जाना शुरू हो चुका है. एक नेगेटिव थॉट रख के कि मेरे साथ ऐसा ना हो जाए, और आप एक ट्रस्ट क्रिएट करें, तो वो ट्रस्ट नहीं है. स्टिल यू आर कॉन्शियस, आपकी एंजाइटी ट्रिगर हो रही है बार बार कि यार मेरे साथ ये ऐसा बुरा ना कर दे. कभी नहीं सोचा यार ये $500 हमने 1 महीना लगा के कमाए थे, इतनी मेहनत से कमाए थे, तो हमें अब इसने अगर 2 स्टार्स दे दिए हैं, तो हमें इसको रिटर्न करते हुए क्या बचेगा, ठग करके. अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अनदर पॉडकास्ट एंड अनदर एपिसोड ऑफ चैटपॉड. दिस टाइम आई हैव ब्रॉट अ गेस्ट विद मी जो कि जिनका जर्नी, जिनका टेन्योर ऑफ हार्ड वर्क, जिनकी सक्सेस, एवरीथिंग आई हैव विटनेस माई सेल्फ. और वो मेरा ख्याल है जो भी बात करेंगे आज हमारे साथ, वो ऐसे ही है कि मैं ख़ुद उसको सेकंड करूँगा, और अगर वो कोई गलत बयानी करेंगे तो साथ ही में पकड़ लूँगा कि भाई ये तो ऐसे नहीं हुआ था. तो आज हमें ज्वाइन किया असदुर रहमान साहब ने. ही इज़ CEO ऑफ डेव हाउस एंड अनदर कंपनी ही हैज़ रिसेंटली स्टार्टेड. सो हम उनसे उनकी मुँह ज़ुबानी बहुत सारी चीज़ों को आज डिस्कस करेंगे, सुनेंगे. लेकिन बिफोर स्टार्टिंग एनीथिंग, before moving towards our traditional questionnaire mode, I would like Asad, you to explain and introduce yourself in detail, that what DevHouse is, what you do, who actually Asadur Rahman is.
رائٹ. السلام علیکم قاسم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سو انیشلی بہت شکریہ آپ کا انوائٹ کرنے کے لیے. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جب ہم دونوں کی بات ہو رہی تھی فار دس پوڈ کاسٹ, تو پہلے مجھے ہمیں ایک کرس ہے وچ از انٹروورلڈ, بینگ ان فرنٹ آف یور اسکرین اونلی, ٹھیک ہے. تو زیادہ ہم سوشلائز نہیں ہوتے اور اپنے کام میں اتنے کھوبے ہوتے ہیں کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ یار جو 10 12 13 سال کی جرنی ہے اس میں کیا کی مومنٹس تھے, کیا کی ایونٹس تھے جس سے ہم گزر چکے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس پوڈ کاسٹ نے مجھے یہ ایک اپرچونیٹی دی ہے کہ آئی کوڈ سٹ ریلیکس اینڈ تھنک آف مائی جرنی, ٹھیک ہے. تو مجھے بہت مزہ آیا اس پورے ویک میں اپنے کی مومنٹس کو میمورائز کرنے میں. So I'm Asad, and you said CEO, but not I am the co-founder and the managing director of DevHouse, and it's basically a services-based company, and I'm the CEO of some multiple companies under which we publish mobile apps, mobile games, and some SaaS websites. So they are multiple. That's why I'm not mentioning them. And آپ کے سامنے ہی ہے جو بھی ہماری جرنی تھی, ٹھیک ہے. سو مین تھنگ از ڈیو ہاؤس. we 3 people started it, as you know, Ahmed Khan, Saif Rahman and me. So we were kids at that time, and it formed in our garage, ٹھیک ہے. So what we are doing in DevHouse is we are providing some software development services, some creative graphics related services, and games development, immersive technologies like augmented reality and virtual reality related products to our clients. And from the beginning we were doing some working on our own products, and now it is growing alhamdulillah very well. We'll definitely discuss it in the podcast. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بڑی خوشی ہوتی ہے جی آپ کو دیکھ کے اور آپ کے سارے جرنی کو دیکھ کے, کیونکہ وی آر فرینڈس فرام دا بگننگ. تو جب ہم دیکھتے ہیں نا کہ ایک تو ہوتا ہے کہ دوست یار گزرا, اور کچھ لوگ انوائے کرتے ہیں دوستوں سے کہ یار یہ کیا کدھر کو چلا گیا ہے, میرے سے زیادہ کامیاب ہو گیا ہے. تو وہ یہ تھا کہ سم ہاؤ ہم تو پیراللی ایک دوسرے کو شاید سکسیس میں کمپیٹ کر ہی رہے تھے. لیکن مجھے آپ لوگوں کی سکسیس دیکھ کے اس وجہ سے زیادہ خوشی ہوتی ہے کیونکہ ایک تو آپ لوگ میرے بعد آئے انڈسٹری میں اور آپ لوگوں نے بہت اچھا کام کیا. دوسرا یہ کہ پارٹنرشپس جو ہے نا, میں آئی واز ٹو بیڈ ایٹ پارٹنرشپس, یا یہ کہ مجھے پارٹنرشپس ٹھیک نہیں ملی. لیکن جب میں نے آپ لوگوں کی پارٹنرشپ دیکھی اور پارٹنرشپ کو کامیاب ہوتے دیکھا نا, تو اللہ کی طرف سے دل سے دعا نکلی کہ یار ان کی پارٹنرشپ کو کبھی نظر نہ لگے. باقی ساری چیزیں جو ہے نا جی وہ سیکنڈری ہیں. مے بی اسد بہت ٹیلنٹڈ ہے, احمد کے ساتھ میری بہت یاری دوستی ہے, اسی طرح سیف کے ساتھ انٹریکشن بہت اچھا ہے. لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یار کسی ایک نے بنایا ہے. مجھے لگتا ہے کہ جس مقام پہ آج آپ تینوں پہنچے ہیں وہ آپ تینوں کی ایفرٹ ہے. ڈیفینیٹلی. اور الٹیمیٹلی اچھے پارٹنرز مل جانا از اے بلیسنگ. دیٹ از واٹ آئی تھنک. تو جی بتائیے. اب میں اس میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا. ایک تو انیشلی آپ نے بتایا کہ وین وی گائز ور ان دا جرنی, یو گائز ور اہیڈ. الحمد للہ رائٹ ناؤ ابھی آپ ماشاء اللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور بٹ یو گائز ور دا انسپائریشن فار اس ایٹ دیٹ ٹائم. ہم سے like we started in 2013 when we were in our first semester of CS, right? So at that time we met you guys. We have witnessed you guys doing something in our office on our multiple workstations, running a team. We said like yaar ye guys ہمارے ساتھ like class میں بیٹھے ہوتے ہیں اور ساتھ شام کو جا کے اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. They are making money, they are so آپ لوگوں کی گائیڈنس ہمیں ملی, ٹھیک ہے, کہ اس انڈسٹری میں یہ کچھ ہوتا ہے. تو اٹ واز این انسپریشن. اینڈ فار دا سیکنڈ پارٹ آف دا our partnership, my 2 more partners about Ahmed Khan and Saif Rahman, thank you so much for the prayer. And ہم خود ہمارے لیے بہت ہی پریشیس چیز ہے, اور اللہ اس کو نظر بد سے بچا کے رکھے. دیٹس دا ٹرو سکسیس. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یار ابھی تک 13 سال ہو گئے اور کبھی
आप एक दूसरे को आप लोगों ने गाली तक भी नहीं दी, ठीक है. सो दोस्तों में तो हो जाता है ये सब कुछ, लेकिन हमने इतनी एक दूसरे को रिस्पेक्टेड तरीके से लेके चले हैं और इतने ज़्यादा मोमेंट्स हुए हैं हमारी इस पार्टनरशिप के दौरान कि मैं आपको बता नहीं सकता कि शायद अल्लाह ने ही वो मोमेंट्स हमसे करवाए हैं कि एट दैट टाइम जब मुझे पैसों की ज़रूरत थी, जब अहमद को पैसों की ज़रूरत थी, सैफ को ज़रूरत थी, लाइक हमने कभी ये सोचा ही नहीं. लाइक अगर असद ने सोचा है ना कि यार मुझे 1 लाख चाहिए, ठीक है, तो असद ने सोचा है कि मुझे इतना वर्क करना है कि मैं 3 लाख कमाऊँ, राइट. ठीक है. अहमद को अगर चाहिए तो उसको लाइक दिस इज़ हाउ वी हम इसको परसीव करते थे कि मेरा टारगेट 3 लाख कमाना है ताकि मुझे 1 लाख मिले, ठीक है. बिल्कुल ठीक है. तो बहुत सारी ऐसी सेक्रीफाइसेस हैं, इंशाल्लाह हम उसको डिस्कस भी करेंगे जो हमने आपस में की. और हम तीनों की स्ट्रेंथ्स डिफरेंट हैं, बिल्कुल. ठीक है, और मैं समझता हूँ यही एक कामयाबी है, ठीक है. मैं और अहमद वी आर नॉट डेवलपर्स, नॉट प्रोग्रामर्स, ठीक है. अगर हम दोनों भी प्रोग्रामर्स होते, ठीक है, तो हम तीनों कहीं ना कहीं जॉब्स कर रहे होते, ठीक है. सो आई वॉज गुड इन समथिंग लाइक ऑपरेशंस और marketing in a business development somehow, and Ahmed was very good in team building, in business development, in client relations, and Saif was the guy who was exceptional in programming, ठीक है. हम तीनों ने इकट्ठे ही प्रोग्रामिंग कोर्सेज किए थे, तो बट सैफ साहब जो हैं वो प्रोग्रामिंग में बहुत एक्सेल कर गए. सो मैं और अहमद बैठ के हम बिड करते थे, हम क्लाइंट्स कम्युनिकेशन करते थे, हम प्रोजेक्ट लैंड करवाते थे, एंड सैफ वाज द गाय हु वाज डूइंग ऑल द स्टफ, एंड देन वी आर डिलीवरिंग दैट. सो दिस इज़ हाउ वी फॉर्म्ड दिस कंपनी डेव हाउस. और या चलें जी, ये तो डेफिनेटली आपने एक हमें खाका खींच दिया कि क्या आप लोग डेव हाउस में या किस तरह से डेव हाउस चल रहा था और बन रही थी चीज़ें. लेकिन एक चीज़ जो मेरा ख्याल है कि टू स्टार्ट विद विच इज़ इम्पॉर्टेंट कि असद और रहमान क्या करते थे, कौन थे, और ड्रीम्स क्या थे बीइंग अ यंग मैन, बीइंग अ यंग गाय, और उसके बाद फिर हाउ एवरीथिंग वेंट और टर्न्ड इनटू अ कंपनी. जैसे अभी आपने एक बात भी मेंशन की कि यू गाइस वर इंस्पिरेशन. सो मेरा ख्याल है कि जो आपके साथ होता गया, जिस तरह से चीज़ें चलती गई, वो आप अगर हमें समराइज्ड फॉर्म में बता दें कि किस तरह से आप इस तरफ आगे, तो क्योंकि मुझे पता है कि आपका बैकग्राउंड तो आईटी से नहीं है, या सो वो प्लीज़ बताइए. दैट वाज अ बिग बैंग, दैट वाज एन एक्सीडेंट, ठीक है. टू बी ऑनेस्ट, सैफ और मैं वी आर फर्स्ट कजन्स, ठीक है. चाचा ताया के बेटे हैं, एंड हमारी जॉइंट फैमिली थी शुरू से ही, ठीक है. और हम अराउंड तकरीबन सेम एज फेलोज़ के भी हैं, ठीक है. सो फ्रॉम द क्लास फर्स्ट till in our professional life we are together, ठीक है. और हमारी जो बैकग्राउंड है बिज़नेस फैमिली से बिलोंग करते हैं हम, ठीक है. जिसको लोग कहते हैं कि यार ये तो सोखे या करूँ पैसे फड़े होने दे कम इनका चल गया होना है. बट ऐसा नहीं था, और ऐसा भी नहीं था कि घर वालों की सपोर्ट नहीं थी. इट वाज अ ह्यूज सपोर्ट, क्योंकि सैफ के जो फादर थे, in his young age, when we were like 6 or 7 years old, because हमारा गोल्ड का बिजनेस है, उनका गोल्ड का बिजनेस था, बट स्टिल जब कंप्यूटर न्यू आया और कोर्सेज स्टार्ट हुए, ऑफिस कॉलेज, सैनसम कॉलेज, एंड इस तरह के कुछ शॉर्ट कोर्सेज के कॉलेजेस स्टार्ट हुए, तो सैफ के पापा ही वॉज वेरी क्यूरियस एंड इंटरेस्टेड इन लर्निंग कि ये मशीन कैसे वर्क करती है. उन्होंने इनरोल किया एट दैट टाइम, ठीक है. सो आई एम टॉकिंग अबाउट लाइक 2001, ठीक है. एक बिजनेसमैन जा रहा है कॉलेज में एक शॉर्ट कोर्स लेने के लिए, जिसमें वो वर्ड, एक्सेल और इन चीज़ों को देख रहा है, हाउ थिंग्स वर्क्स, लर्निंग द कमांड प्रॉम्प्ट्स, कैसे कमांड्स देनी है. सो बचपन से ही ना उनको देखना, और उन्होंने बहुत अर्ली घर में कंप्यूटर ले आए और हमें बताया कि ये इंटरनेट है, कार्ड फीड करना, एवरीथिंग हम सब ये चीज़ें देख रहे थे. तो बट स्टिल हर कोई जो इस फील्ड में आता है, आईटी की फील्ड में, वो इस माइंडसेट से कहीं ना कहीं ज़्यादातर लोगों का होता है कि यार अच्छी जॉब लग जाए एंड एवरीथिंग. बट बिकॉज वी बिलोंग टू अ बिजनेस फैमिली, तो हमारा हमेशा से था कि यार जॉब ही करना है ना, बिजनेस करना है, ठीक है. तो ये एक माइंडसेट था शुरू से घर से. और ये एक्सीडेंट कैसे था, मैं और सैफ हमने FSC प्री मेडिकल की थी,
ठीक है, सो डॉक्टर बनना था। बहुत शाइन स्टूडेंट्स नहीं थे, मेरिट शेरिट पंजाब कॉलेज से नहीं बन सका था, इतने नंबर्स नहीं आए थे। तो घर वालों ने कहा चलो ठीक है, कोई 40-50 लगा के आपको लाख लगा के आपको ऑस्ट्रेलिया भेज देंगे, उधर से कर लेना, ठीक है। उस तक का भी मेरिट नहीं बना। अच्छा सो दे वर वेरी डिसअपॉइंटेड एट दैट टाइम कि यार ये इन्होंने क्या किया है। सो हमने सोचा, दे सेड ओके, अब तो कुछ भी नहीं, हमें भी नहीं पता आगे क्या करना है क्या नहीं करना है। सो ऐसे हुआ कि एक दोस्त के साथ मैं एक कॉलेज में उसने फ़ीस जमा करवानी थी, वहाँ पे गए, वहाँ पे प्रोस्पेक्ट्स वगैरह दे रहे थे, गाइड कर रहे थे लोगों को आईटी के बारे में। मैंने कहा कि ये क्या चीज़ है, ठीक है। अचानक मेरे जहन में मैंने कहा यार ओके, अब मेरा जो प्लान बी है ना वो ये है कि हम बिज़नेस करेंगे एक मार्केट के अंदर टू सेल द हार्डवेयर एंड द आईटी रिलेटेड स्टफ। बिज़नेस में ही करना है कुछ ना कुछ, अगर इसमें भी करना है तो यार चलो इससे रेलिवेंट होगा सीएस में भी। मुझे नहीं पता था ये प्रोग्रामिंग क्या चीज़ है क्या चीज़। सो मैंने और साहब ने कहा कि यार अभी वेले तो बैठे हुए हैं, चलो ये इसमें इनरोल कर लेते हैं। उधर इनरोल किया तो सीएस के अंदर इनरोल किया। वेरी फर्स्ट डे हमें माशाल्लाह अहमद खान साहब मिले उधर। अच्छा। तो वो फर्स्ट डे ही उसके साथ बॉन्डिंग विद इन अ आवर मेरी और सैफ दोनों की हमारी ऐसे हुई जैसे अल्लाह ने कोई कनेक्शन मिलाना था, ठीक है। माशाल्लाह। वी मेट हिम, ठीक है। अहमद को पहले थोड़ा सा इन आईटी का प्रोग्रामिंग का पता था, उसके कुछ फ्रेंड्स थे जो कर रहे थे कि यार ऐसे मतलब कोड लिखा जाता है, ऐसे आउटपुट आती है। सो उसने थोड़ा सा गाइड किया कि यार इसमें ये चीज़ें होती हैं। और ओके ठीक है, वी गेट अलॉन्ग, ठीक है। और फिर अचानक से पता लगा कि ये तो हमारे घर के थोड़े 1-2 किलोमीटर के फासले में भी रहते हैं, तो हमारा डेली फिर मिलना जुलना बढ़ गया, ठीक है। हमने एक पॉइंट बना लिया नहर के किनारे, एक बेंच के ऊपर बैठ के चाय ऑर्डर करनी, सिगरेट पीना और गप्पे शप्पे मारनी, ठीक है। और उस टाइम से ही हमने शुरू कर दिया था ये सोचना कि हमने इस चीज़ को बिज़नेस में कैसे कन्वर्ट करना है। हमें फर्स्ट सेमेस्टर से ही पता चल गया था कि यार ये स्टडीज़ जो है ना ये बिल्कुल प्रैक्टिकल नहीं है, ठीक है। ये 4 साल ज़ाया करने के बाद हम कोई सीवी लेके जाएंगे और किसी से इंटर्नशिप मांग रहे होंगे, तो हमने ऐसे नहीं करना। सो फर्स्ट सेमेस्टर से ही आप लोगों से मुलाकात हुई, ठीक है। एंड आप लोगों को देखा यार ये लोग कुछ कर रहे हैं, कमा रहे हैं, ठीक है। एंड रिजवान एंड यू आपसे आपने बताया कि ये प्रोग्रामिंग इधर से 4 साल ज़ाया हो जाएंगे, प्रोग्रामिंग का कोई कोर्स कर लो जाके, ठीक है, कुछ पता चल जाएगा। तो हम गए, CKS एट दैट टाइम वाज द इंस्टीट्यूट, जहाँ पे हमें सर अहमद सत्तार साहब जो इस वक्त इंज़ाइब के CEO हैं, ठीक है, उनका भी फर्स्ट बैच था, ठीक है। और हमारा भी फर्स्ट था। वो भी कंफ्यूज है, हम भी कंफ्यूज हैं इसका। तो लेकिन उन्होंने PHP में हमने उनसे कोर्स लिया था वेब डेवलपमेंट का, HTML CSS एंड PHP। और उनको जो कुछ भी पता था ना उन्होंने बहुत देसी अल्फाज में मतलब क्विकली हमारे अंदर फीड कर दिया था, हमें बताया उन्होंने ये सब चीज़ें, ठीक है। तो हमने वो सब चीज़ें सीख ली। और जिसमें सैफ साहब प्रोग्रामर बन गए, मैं और अहमद कि नहीं भाई हमें प्रोग्रामिंग नहीं समझ आई, हम देखेंगे क्या करना है, ठीक है। सो CKS की जर्नी हमारी ये थी, 6-7 मंथ्स हमने वहाँ पे लगाए एंड ही टॉट अस वेरी वेल, ठीक है। फिर हमने जब सब सीख लिया तो हमारे घर के पास एक प्लॉट खाली था जहाँ पे हमारी गाड़ी लगती थी, ठीक है। और उसकी बैक साइड पे एक बहुत ही गंदा सा कमरा था तो वी थॉट के बल्कि अहमद ने कहा कि यार पापा से बात कर, हमें ना ज़रा अब बैठक शैठक नहीं चाहिए, हमें एक सेपरेट जगह चाहिए, ठीक है। इनसे बात करके हमें थोड़ा वो सेटअप कर दे इधर, ताकि हम इधर दिन रात स्पेंड कर सकें, क्योंकि फ्रीलांसिंग एट दैट टाइम US के टाइम को मीट करना, ठीक है, रातें स्पेंड करना। सो हमने कहा हाँ यार इट्स अ गुड आइडिया। तो मैंने और सैफ ने अपने फादर से बात की कि यार वो गैरेज के पीछे जो जगह खाली है हमें उसको थोड़ा सा सेटअप कर दें, ठीक है। एंड टू आवर सरप्राइज़ उन्होंने इस चीज़ को बहुत सीरियस लिया, बहुत सीरियस इन अ पॉजिटिव वे। लाइक उन्होंने उस पर अच्छा खासा इन्वेस्ट करके वो जो एक मतलब काल कोठरी थी उसको एक प्रॉपर वर्क स्टेशंस लगा दिए, उसको प्रॉपर ग्रूम करके एंड एवरीथिंग, एयर कंडीशन, कैमराज, वर्क स्टेशन, हमारे सोने की जगह, हमारे किचन की छोटी सी जगह, उन्होंने सब कुछ बना दिया। हमने कहा यार हम पे ये बहुत ट्रस्ट करते हैं, हमें कुछ करना पड़ेगा ठीक है। हम सब बहुत सरप्राइज़ हुए और फिर हमने वहाँ पे अपना टाइम स्पेंड करना शुरू कर दिया हम तीनों ने। एंड उधर फिर जनाब
رات کو ہم نے بڈنگ کرنی. اوڈیسک واز دا پلیٹ فارم ایٹ دیٹ ٹائم, ٹھیک ہے. میں اور احمد لگوں میں ٹھگا ٹھگ بڈنگ جا رہی ہے, ٹھیک ہے, HTML CSS پہ, PHP پہ, ٹھیک ہے. HTML to PDF PSD ہوتا تھا میرا خیال ہے اس ٹائم پہ. ایگزیکٹلی پکسل PSD to پرفیکٹ کرنا ہے بھائی, PSD ٹو HTML جو ہے نا وہ سروس بہت بکتی تھی. تو اس طرح کی بٹس کرنی, ٹھیک ہے. اور ہمیں کلائنٹس آنے شروع ہو گئے. ایٹ دیٹ ٹائم کنیکٹس کا کوئی سین نہیں تھا کہ آپ کو پیڈ لینے پڑیں گے, کوئی لمٹ نہیں تھی, ساری رات اپلائی کرتے رہو. صبح کو رسپانسز آنے, سیف صاحب نے ریڈی ہونا اپنا چھری بکتا لے کے پروگرامنگ کرنے کے لیے. انہوں نے ماشاء اللہ اس کو کرنا, اور ایٹ دیٹ ٹائم ہماری پروفائلز جو ہے نا اچھی ہونی شروع ہو گئی, ایک انکم آنی شروع ہو گئی. الحمد للہ پیرنٹس کی دعاؤں کی وجہ سے, ہمارے آپس کے اتفاق کی وجہ سے ایک اچھا رسپانس آنا شروع ہو گیا. ہم بھی پھر آپ کی طرح کچھ پیسے کمانے شروع ہو گئے. ڈیورنگ دیٹ پھر جہاں سے پتہ چلنا کہ یار وہ فلاں جگہ پہ ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے گھر بیٹھ کے فری لانسنگ کر رہا ہے, تو ان سے کہنا کہ یار ہمیں بتاؤ کیسے مزید اپنی پروفائلس کو بہتر کر سکتے ہیں. ان کے پاس جا کے ان کی منتیں ترلے کرنے, ان کے پاس بیٹھنا, لرن کرنا کی کوشش کرنی. تو مطلب ہمیشہ ہم نے کوشش کی کہ یار ہم لوگوں کے پاس جائیں اور سیکھیں, مزید امپروو کریں. So this is how the Dev House was made. اور اس میں یہ تھا کہ ہم تینوں نے مل کے اپنی اپنی جو ہے نا وہ چیزوں کو, اپنی اپنی کوالٹیز کو, اپنی اسٹرینتھس کو ملا کے ہم نے اس کو کریٹ کیا. ٹھیک ہے. اچھا اسد دیکھیں, بہت سارے لوگ ہیں جو آپ کی اسٹوری سن رہے ہوں گے, شاید ریلیٹ بھی کر رہے ہوں گے. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ اچھا شاید ہم یونیورسٹی میں ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں, ہم بھی 3 بوائز ہیں, ہم بھی یہ کر لیتے ہیں. بہت سارے لوگوں کے لیے کچھ لرننگ ہوگی کہ ہاں ہم نے اپنی پارٹنرشپ جب کی تھی تو ہم نے یہ غلطیاں کی تھی. جو سب سے میجر مجھے ابھی آپ کی باتوں سے ایک چیز نکلی کہ پیپل دا پارٹنرز ڈو ناٹ کمپنسیٹ ایچ ادر ان دی فارم آف اسکلز. سبھی کے پاس ایک ہی اسکل ہوتا ہے, تو ایک دوسرے کو کمپنسیٹ کرنا, ایک دوسرے کو پش کرنا کہ یار تمہارا اسکل تم اپنے پہ کام کرو, میں اپنے اسکلس پہ کام کرتا ہوں اور آئی ایم ریئلی گڈ ایٹ دس اسکل. تو یہ وہ 2-3 پارٹنرس نے جب کر لیا, جیسے آپ بھی بزنس ڈیولپمنٹ میں تھے, احمد بھی بزنس ڈیولپمنٹ میں تھا, اینڈ یہ ایک بڑی ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ بزنس ڈیولپمنٹ سمجھنا. ٹھیک ہے, بزنس ڈیولپمنٹ کو بزنس ڈیولپمنٹ سمجھنا آج کے دور میں اب جا کے لائک ان 2026 ایجنسیز ہیو ڈیکوڈڈ دس پارٹ کہ اچھا بزنس ڈیولپمنٹ بھی کوئی چیز ہوتی ہے. جبکہ ایک ایجنسی اپ وقت پہ کھڑی ہو گئی ہے تو ہو گئی ہے, وہ چلتی جا رہی ہے, اور اگر ایک اپ وقت سے 5 کلائنٹس نکل آئے تو وہ 5 کلائنٹس پہ ہی دنیا چل رہی ہے ساری. لیکن اب بزنس ڈیولپمنٹ کو سیریس لیا جانا شروع ہو چکا ہے. لیکن اگر آپ لوگوں نے یہ کر لیا تھا, اور بہت سارے لوگ ابھی دیکھ بھی رہے ہوں گے اور وہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ ہاں یہ ہم نے غلطیاں کی ہیں یا ہم سوچ رہے ہیں کہ غلط کر رہے ہیں, تو اس ساری چیزوں سے پہلے جو ایک امپورٹنٹ چیز ہے دیٹ از ٹرسٹ. آئی تھنک کہ ایک پارٹنر کا دوسرے پارٹنر پہ ٹرسٹ, ایک دوسرے کے ساتھ چلنا. ابھی تک تو آپ نے وہ جو ہمیں بتایا نا, دوستی ہو رہی تھی, ہو گئی, ڈسکشن ہو گئی, لیکن کمپنی بن گئی. لیکن ٹرسٹ مجھے لگتا ہے کہ ایک ایسا فیکٹر ہے جس کی بیس پہ پارٹنرشپ چلتی ہیں. اب وہ ٹرسٹ آپ کا تھا تو آپ کی فیملی کو بھی ٹرسٹ ہوا, اور انہوں نے بھی ڈیفینیٹلی احمد کے کہنے پہ آپ نے کہا, اور آپ نے جب پرپوز کیا تو انہوں نے آپ کی بات مانی اور احمد کو بھی جگہ دی رہا ساتھ. تو جب یہ ساری چیزیں ہوئیں الٹیمیٹلی, تو اس میں ٹرسٹ میرا خیال ہے کہ کی فیکٹر ہے. اور وہ ٹرسٹ کا سفر کیسے, مجھے آپ مطلب بگنرس کو گائیڈ کر سکتے ہیں کہ بھائی فرینڈس ہیں, فرینڈس کے ساتھ ٹرسٹ کا سفر کیسے کرنا ہے, یا ٹرسٹ کا سفر ہوتا ہے تو اس کو بزنس ٹرسٹ میں کیسے کنورٹ کرنا ہے. قاسم, یہ بالکل کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, ٹھیک ہے. کسی پہ ٹرسٹ کرنا, اللہ بھی قرآن میں کہتے ہیں کہ یار توکل مجھ پہ کر اور بدگمانی نہ کر, ٹھیک ہے. تھوڑا سا بدگمانی کو آپ کو پیچھے رکھنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے. پھر ہی تھوڑا سا ٹرسٹ, اگر آپ اس کو ویسے ایک ایک نیگیٹو تھاٹ رکھ کے کہ میرے ساتھ ایسا نہ ہو جائے, اور آپ ایک ٹرسٹ کریٹ کریں, تو وہ ٹرسٹ نہیں ہے. اسٹل یو آر کانشیس, آپ کی انزائٹی ٹریگر ہو رہی ہے بار بار کہ یار میرے ساتھ یہ ایسا برا نہ کر دے. تو اگر بات کی جائے ہیومن سائیکی کی, تو یس لوگ اس ہو سکتے ہیں. میں اس کو احمد اکثر کہتا ہوتا ہے کہ یار اٹس اے ڈیوائن انٹرونشن, ٹھیک ہے. ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے دلوں کے اندر, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں یہ سب کے دل ہیں, کسی کے لیے محبت پیدا کرنا, ٹرسٹ پیدا کرنا, ٹھیک ہے. بٹ اسٹل وی ٹرائیڈ, اور احمد نے بہت زیادہ کوشش کی. ہم دونوں تو کزنس شروع سے اکٹھے اینڈ ایوری تھنگ, ٹھیک ہے.
अहमद आए और उन्होंने कैसे हमारी फैमिली के साथ भी, हमारे कज़न्स के साथ भी, हमारे साथ भी एक ये रिलेशन को ही केप्ट द रिलेशन, ठीक है. सो क्रेडिट गोज़ टू हिम, ठीक है. उन्होंने नीयत साफ़ हो ना कासिम, तो फिर चीज़ें मुश्किल नहीं होती. आपकी कोर जो है वो साफ़ हो, सो तो कभी पैसों का, डेजिग्नेशंस का या ऐसी किसी भी चीज़ का मामला हमारे दरमियान जो है वो पेश नहीं आया, ठीक है. एंड क्रेडिट गोज़ टू अहमद के उन्होंने उसने जो है ना मेरे सैफ़ के साथ एक ऐसा रिलेशन लेके चले और यू नो ही इज़ अ वेरी कैपेबल पर्सन, ठीक है. लोग अक्सर कहते हैं कि यार अहमद का रोल जो है वो लाइक क्या है, ठीक है. हमसे तो वो गपशप कर देता है. मैंने कहा वो गपशप जो आपके साथ कर रहा है ना वो मैं नहीं कर सकता. और अगर ये कंपनी का एक एक पर्सन लॉयल है ना कंपनी के साथ, सो दैट इज़ बिकॉज ऑफ हिम कि वो किस तरीके से एक बॉन्ड क्रिएट करता है रिसोर्सेज के साथ, ठीक है. और क्लाइंट्स के साथ ही हमारा शुरू से पहले एक सीन होता था ऑडेस्क पे कि अगर आपको बैड फीडबैक आ गया है ना, तो बल्कि अभी तक भी शायद में भी है, तो आप ने जो भी इनकम की है वो आप उसको रिटर्न कर दो क्लाइंट को, तो आपका वो फीडबैक रिमूव हो जाएगा, ठीक है. कभी नहीं सोचा यार ये $500 हमने एक महीना लगा के कमाए थे, इतनी मेहनत से कमाए थे, तो हमें अब इसने अगर 2 स्टार्स दे दिए हैं तो हमें इसको रिटर्न करते हुए क्या बचेगा. ठग करके उसको रिटर्न किए. नो ऑब्जेक्शन फ्रॉम अहमद, नो ऑब्जेक्शन फ्रॉम सैफ जो जिसने प्रोग्रामिंग की है, नो ऑब्जेक्शन फ्रॉम मी कि भाई ये चीज़ नहीं, ठीक है. सो लर्निंग इंसान ऐसे ही करता है, ठीक है. HTML CSS PHP सीख के एकदम से प्रोजेक्ट्स पकड़ने लग गए तो डेफिनेटली हमने बहुत सारे फेलियर्स किए होंगे, ख़राबियाँ की होंगी. उससे क्लाइंट्स ही सिखाता है आपको, कस्टमर ही सिखाता है. तो उनका भी बहुत शुक्रिया उन कस्टमर्स का, दे बेयर विद अस. और लेकिन ये है कि हमारी कुछ क्लाइंट्स की सक्सेस स्टोरीज़ ऐसी भी हैं कि राइट नाउ जिनके साथ हमने 7 साल पहले काम किया था. एक हमारे माशाल्लाह. क्लाइंट हैं, कनाडा में होते हैं, ठीक है. उनकी एट दैट टाइम हमने एक मोबाइल एप्लीकेशन और प्रॉपर एक एडमिन पैनल, एक पूरा एक सिस्टम, इवेंट मैनेजमेंट सिस्टम उनको बना के दिया था हमने, ठीक है. एट दैट टाइम हमें कोई 1.5 साल लगा था उसको बनाते हुए, ठीक है. और कुछ टेक्नोलॉजी भी शिफ्ट हो रही थी. डॉट नेट में था तो डॉट नेट मावे अपग्रेड हुई, तो वो जो डॉट नेट कोर में बना हुआ था तो वो काइंड ऑफ आप कह लें कि किसी काम का नहीं उसके लिए रहा था, लेकिन उसने पैसा भी इन्वेस्ट किया हुआ था. एट दैट टाइम वी टुक द डिसीजन कि यार हम इनको कंपनसेट करेंगे, इनको बिल्कुल भी चार्ज नहीं करेंगे और वो 1.5 साल का काम फ्रॉम स्क्रैच दोबारा हम करेंगे, ठीक है. It's a वही इंटेंशन. huge thing. सी ह्यूज थिंग यार, मतलब हम अभी भी सोचते हैं, लेकिन मैं इसको बताऊंगा भी इसका कि हमें अल्लाह ने फिर क्या रिटर्न दिया इसके अगेंस्ट. हमने उसको विदाउट एनी क्वेश्चन, अहमद के दिल में, सैफ के, मेरे दिल में, हमने उसको फ्रॉम स्क्रैच जो है ना दोबारा से, ऑब्वियसली दोबारा से जब हमने बनाया वो हमने ज़रा जल्दी बना लिया क्योंकि हम इतने प्रोफिशिएंट भी हो गए थे, ठीक है. और अच्छा उसको फुल पॉलिश वर्जन बना के दिया हमने सब कुछ. एंड इट टुक अस लाइक 6 months. अच्छा, उसका ऐसा हम पे ट्रस्ट जो है ना वो बना के अभी हमारी 1 वीक पहले वो अपने हमें पता चला कि कनाडा में ही इज़ प्रोवाइडिंग नेटवर्किंग सर्विसेज टू बिग कॉर्पोरेट क्लाइंट्स, ठीक है. उनके सर्वर्स एंड एवरीथिंग उनको उनकी वो सर्विसेज वो उनको देते हैं, ठीक है. सो ही इज़ डायरेक्टली कनेक्टेड टू द IT क्लाइंट्स, ठीक है, द बिग क्लाइंट्स, ठीक है. एंड ही थॉट के आई हैव टीम हेयर, ही ट्रस्टेड अस कि यार मेरे पास टीम इधर मौजूद है जो ही मेरे लिए करेंगी. एंड ही स्टार्टिंग रीचिंग आउट टू देम नॉट ओनली फॉर द नेटवर्किंग सर्विसेज बट एनी सर्विस दे नीड इन रिगार्ड्स टू द बिजनेस डेवलपमेंट, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, ऐप डेवलपमेंट, गेम डेवलपमेंट, एनी थिंग, मार्केटिंग थिंग. एंड द रिस्पॉन्स इज़ ह्यूज. अगर हमने वो ना किया होता और आज हम उनके साथ पार्टनरशिप, एक इतनी बड़ी हमारी मर्जर हुआ है, एक पार्टनरशिप हुई है, वो ना हुई होती, अगर हम ऐसे इग्नोर करते हो जा यार तेरा काम हमने कर दिया था, अब हमारा क्या है, वो चीज़ अपडेट होगी नहीं, तो फिर अल्लाह इस तरह रिटर्न करते हैं. हमने नहीं सोचा था कि यार ये हम रिटर्निंग के लिए कर रहे हैं, कसम से हमने ऐसे नहीं सोचा था. हमने सिर्फ देखा कि यार इस बंदे के पैसे लगे हैं, ठीक है, और इसने अपनी सर्विसेज सेल कर करके पैसे कमाए थे, एक प्रोडक्ट बनाई थी, इसका नुकसान होगा, तो हमने कर्टिसी में उसको ये सर्विस दी एक, ठीक है, इस पर खुद अपने पॉकेट से इन्वेस्ट किया और अल्लाह ने उसका रिटर्न दिया हमें. माशाल्लाह.
اچھا میں خود بہت ساری پارٹنرشپس میں نے کی ہیں, میں نے بہت سارے بزنسز کی ہیں, اور میں دیکھتا ہوں کہ بہت ساری پارٹنرشپس میں نا جب آپ جاتے ہیں تو آپ نے تو یہ 3 لوگوں کی پارٹنرشپ میں بہت ساری کمپنیز بنا دی نا. میں نے بہت ساری کمپنیز میں ملٹیپل پارٹنرس کے ساتھ کام کیا. تو میں ابھی کل ہی کسی کو بول رہا تھا کہ اگر فار ایگزامپل میں یہ کانٹریکٹ میں کسی کے ساتھ کر رہا تھا تو میں نے بتایا کہ میں نے نا یہ کانٹریکٹ بڑا سمپل سا رکھا ہے, اگر میں اس کی نیٹی گریٹی میں جاؤں گا نا تو نیٹی گریٹی میں ہوگا یہ کہ کمپلیکیشنز بڑھنا شروع ہو جائیں گی. میں نے ان کو تھوڑی سی نا ایگزامپل دی تو وہ نا ہی از سینئر ٹو می ان دیٹ انڈسٹری, تو گھبرائے سے انہوں نے کہا ہاں یار تمہاری بات تو ٹھیک ہے, چلو اسی سمپل کانٹریکٹ کو سائن کرتے ہیں. اچھا اب اس میں جب یہ ساری چیزوں کو دیکھتا ہوں نا تو میرے ذہن میں بہت سارے سوال آتے ہیں, بینگ مائی سیلف ایز این انٹرپرینور, کہ یار how did you manage decision making? How did you guys manage decision making? How did you guys manage designation division? How did you guys managed the roles for each other? Like یہ تو اسکل بیس تو رولس تھے ہی تھے, لیکن سیف کو کتنا امپاور کرنا ہے, بیکاز نارملی ہوتا ہے ایسے ہے کہ ٹیکنیکل آدمی بیچارہ دب جاتا ہے کہیں پیچھے, اور جو آپ نے جیسے بولا کہ آپ لوگ ایکسٹروورٹ تو نہیں تھے, لیکن جو کارپوریٹ ٹرم ہے, کارپوریٹ لینگویج میں آپ لوگ ایکسٹروورٹ ہی تھے کیونکہ آپ بزنس ڈیولپمنٹ میں تھے, ٹھیک ہے, تو آپ کی پبلک اپیئرنس نہیں تھی, دیٹس اندر ڈسکشن. لیکن اب یہ ساری چیزوں میں یو گائز ہیڈ اے کلیئر چانس ٹو رول اوور ہیم, کہ آپ لوگ باہر سے کوئی ٹیکنیکل بندہ لاتے, ہائر کرتے اپنی, جو فار ایگزامپل فار انسٹنس آپ 33% اسے دے رہے ہیں, تو آپ اس کو اٹھا کے باہر پھینکتے اور آپ کہتے ہیں یار 3% پہ کوئی مینیجر آ گیا ہے, ٹیکنیکل CTO آ گیا, اینڈ تھنگز آر رننگ فار اس. سو یہ ساری چیزوں کو ٹرسٹ ہمیں سمجھ میں آ گیا, آپ نے دینی پرسپیکٹو سے بتایا, اللہ کے حکم کے مطابق آپ نے کام کیا, آپ کی نیت صاف تھی, لیکن پھر بھی کچھ ٹیکنیکلٹیز ہوتی ہیں نا, ٹیکنیکلی یہ چیز میک سینس نہیں کرتی بہت ساری جگہوں پہ کہ بھائی ایک بندہ ٹیکنیکل ہے صرف, دیٹس اٹ, دیٹس اونلی اسکل ہی ہیز, اور پھر ایک ٹائم کے ساتھ وہ اسکلز آؤٹ ڈیٹڈ بھی ہونا شروع ہو جاتے ہیں ایز دا تھنگز آر گروئنگ ان IT انڈسٹری. سو اس چیز کو تھوڑا سا ایکسپلین کریں. سو اوکے, آپ نے ڈسیزن میکنگ کے بارے میں پوچھا اور کیسے ہم نے رولس ایک دوسرے کو امپاور کیا, رائٹ؟ یہی کویشچن ہے آپ کا. دیکھیں قاسم, اگر تو ہم نے کچھ کرنا ہوتا نا, چھوٹا کچھ کرنا ہوتا, پیسے کمانے ہوتے, گاڑیوں کا ششکا کرنا ہوتا, ٹھیک ہے, تو شاید ہماری سوچ ایسی ہوتی کہ یار ٹھیک ہے اس کی مجھے ضرورت نہیں ہے, کیوں ایک پارٹنر کیوں بنانا ہے یار, ٹھیک ہے یہ اتنی سیلری میں آ جائے گا کوئی پرسن, اس کو ریپلیس کر دیں گے, ٹھیک ہے. مجھے لگتا ہے کہ ہمارے تینوں کے اکٹھے رہنے سے اس وقت ڈیو ہاؤس جو کر رہا ہے نا, ٹھیک ہے, وہ شاید پورے فیصل آباد میں کہیں پہ بھی نہیں ہو رہا, ٹھیک ہے. آپ انڈسٹری میں پھرتے ہیں, دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, یو ٹیل می کتنے سافٹ ویئر ہاؤسز, IT کمپنیز, میں فیصل آباد کی بات کر رہا ہوں, میں لاہور کی بات نہیں کر رہا, میں کسی اور جگہ کی بات نہیں کر رہا, اوبویسلی ہم نے اپنی سٹی کو دیکھنا ہوتا ہے. اگر آپ پہلا فلٹر لگا دیں سروسز اور پروڈکٹس, ان دونوں پہ کون سی IT کمپنی یا سافٹ ویئر ہاؤس کام کر رہا ہے, مل جائیں گے آپ کو کچھ, ٹھیک ہے, ورنہ زیادہ سروس اورینٹیڈ ہی چل رہے ہیں, ٹھیک ہے, کچھ پروڈکٹ اورینٹیڈ ہی چل رہے ہیں, یو نو دیٹ. ڈیو ہاؤس ایکولی لے کے چل رہے ہیں. پھر آپ چلیں جمپ ان کر لیں, فلٹر لگا دیں سروسز کے اندر, کہ یار اتنی ڈائیورس سروسز کون سی IT اگر کوئی دے رہی ہے تو کون سی IT کمپنی اتنی ڈائیورس سروسز دے رہی ہے. ہم نا سلیوشن آرکیٹیکٹ ہیں, ٹھیک ہے, ہم سلیوشن آرکیٹیکٹ جب ہوتا ہے نا تو پھر آپ ٹیکنالوجی نہیں دیکھتے, ٹھیک ہے, آپ پھر سلیوشن دینے کی طرف جاتے ہو, ٹھیک ہے. تو وی اڈیپٹ کوئکلی. ہمارے پاس .NET, مین اسٹیک, من اسٹیک, پائتھون, یونٹی گیم ڈیولپمنٹ, انریل انجن, AR آگمنٹڈ ریالٹی, VR ورچوئل ریالٹی, اینڈ JS کے سارے فریم ورکس, ٹھیک ہے, دے آر ویری ٹف. ہم اس میں کرتے ہیں نا سارے فریم ورکس کو کور کرنا, اٹس اے ہیوج تھنگ, ٹھیک ہے. تو وی آر کورنگ دیٹ ان آور سروسز تھنگ. اور جب ٹھیک ہے ہم اتنے بھی انٹروورلڈ نہیں ہیں, تھوڑی سی بات چیت ہوتی ہے, دیکھتے ہیں لوگ
सिर्फ डॉट नेट को पकड़ के बैठे हुए हैं यार इसी में सर्विसेज देते हैं, कुछ सिर्फ पाइथन को लेके बैठे हुए हैं, कुछ सिर्फ PHP लारावल इसको लेके बैठे हुए हैं, कुछ सिर्फ मीन स्टैक मन स्टैक में काम कर रहे हैं, ठीक है, कुछ और फिर अच्छा सर्विसेज में सबसे बड़ा तो मैं फ़िल्टर लगाना भूल गया, कुछ लोग सिर्फ वेब टेक्नोलॉजीज़ पे काम कर रहे हैं, कुछ लोग सिर्फ मोबाइल टेक्नोलॉजीज़ पे काम कर रहे हैं, और कुछ लोग सिर्फ गेम्स में काम कर रहे हैं। इन तीनों को हम कवर कर रहे हैं। सो ये मैं थोड़ी सी डाइवर्सिटी आपके सिर्फ सर्विसेज की बता रहा हूँ, ठीक है, और इसको मैं कनेक्ट कर रहा हूँ उस चीज़ के साथ, रोल्स के साथ। वो सारे रोल्स तो ख़त्म हो जाते हैं यार जब इतना कुछ करना है। कभी अहमद कुछ कर रहा है, कभी मैं कुछ कर रहा हूँ, कभी सैफ कुछ कर रहा है, वहाँ पे ख़त्म हो जाता है कि यार किसने कहाँ पे क्या लीड करना है। अल्लाह ने नेचुरली इतनी देर हमें इकट्ठे हो गई है, ठीक है, हम खुद फील कर लेते हैं कि कहाँ पे मेरी इनपुट की ज़रूरत है, और कतन यकीन मानने कभी अमन का वो यार पीछे हो, मेरा काम है इधर ज़रा साइड दो, नो, ही वेलकम्स मी, हाँ असद इधर तेरी, यार मैं थोड़ा थक गया हूँ, आ जा आगे, मैं यार अहमद मैं थोड़ा सा थक गया हूँ इस चीज़ में, ज़रा इसको पकड़, यार सैफ इधर ज़रा देखना ज़रा इस चीज़ को। दिस इज़ हाउ वी ऑपरेटेड। वी हैव डिफरेंट कैपेबिलिटीज़ बट स्टिल हम एक दूसरे के साथ सिंक्ड ऐसे हैं कि बहुत कुछ चल रहा है डेव हाउस में, और हमें लगता है कि फैसलाबाद में, ये अभी मैंने सिर्फ सर्विसेज की बात की है, मैं प्रोडक्ट साइड पे हूँ। प्रोडक्ट्स पे साइड आ जाए तो हमारा इसको कहते हैं एक पब्लिशिंग इकोसिस्टम, ठीक है। Right. So what we have in there, ठीक है, what we are publishing mobile apps, we are publishing websites, SaaS websites, or good platforms. We are publishing games, a gaming studio as well, you know. ये अब मैं अपनी प्रोडक्ट साइड की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें तीनों की डाइवर्सिटी आप देख लें, और इसमें सिर्फ ये नहीं होता कि पब्लिश करना, यू नो बेटर, इसमें यूज़र एक्विजिशन होती है, गूगल एड्स कैंपेन्स रन हो रही होती हैं, एनालिटिक्स को देखने के डिपार्टमेंट होते हैं, QA के डिपार्टमेंट्स होते हैं, ठीक है, और यू नो मोनेटाइजेशन कि भाई जो प्रोडक्ट बन गई इसको मोनेटाइज कैसे करना है, ठीक है, पूरे इसके अंदर विंग्स हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है। सो वी आर लाइक यू नो 75 to 80 के करीब हमारे टीम मेंबर्स हैं, ठीक है, एंड वी आर कवरिंग दैट, एंड ऑन टॉप ऑफ दैट, ठीक है, फैसलाबाद में अगर आप यू नो जाके थोड़ा सा देखें तो आपने एक चीज़ देखी होगी, बिजनेस सॉल्यूशंस लाइक पॉइंट ऑफ सेल्स, ERP, इसका बहुत काम होता है जी, ठीक है। काफ़ी कंपनीज माशाल्लाह अच्छी जा रही हैं, ठीक है, और हमारा वो भी कंपनी है जो पॉइंट ऑफ सेल्स लोकल बिजनेसेस को, वो तो बाकी सारा तो इंटरनेशनल कर रहे हैं, ठीक है। ERP सॉल्यूशंस हम प्रोवाइड कर रहे हैं, पॉइंट ऑफ सेल्स प्रोवाइड कर रहे हैं, रेस्टोरेंट मैनेजमेंट सिस्टम, स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम, हॉस्पिटल मैनेजमेंट, एवरीथिंग। ये एक लोकल बिजनेस, ये भी हमारा विंग है जिसमें हमारी जो है वो 7-8 के करीब लड़के काम कर रहे हैं। इसमें सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, डेवलपमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, सोल्यूशंस प्रोवाइड कर रहे हैं, मार्केटिंग कर रहे हैं, उसकी इंटेंट कर रहे हैं। सो आप अपने एक्सपीरियंस बताएं कासिम कि आपने फैसलाबाद में जो मैंने अभी चीज़ आपको बताई है, फ्रॉम सर्विसेज के अंदर मोबाइल डेवलपमेंट, चाहे वो सर्विसेज, हाइब्रिड हो चाहे नेटिव हो, वी आर कवरिंग दैट। वेब में ऑल टेक्नोलॉजीज, गेम्स में फिर अनरियल यूनिटी दोनों, फिर AR VR की यू नो इमर्सिव टेक्नोलॉजी। लाहौर में ही आपको इस तरह काम मिल रहा हो, कभी आप मेरे ऑफिस में आइएगा, मैं आपको दिखाऊंगा, मैं खुद सरप्राइज हो जाता हूँ यार हम इस तरह के काम कर रहे हैं। मैं आपको प्रोजेक्ट्स बताने शुरू करूँगी यार, मतलब वी हैव ऑल द इक्विपमेंट्स, ठीक है, फॉर दैट जो 5-5, 6-6 लाख के आते हैं, वो गैजेट्स ही इतने जो है ना कॉस्टली आते हैं। हमने उनके ऊपर काम किया हुआ है, जिन कंपनीज़ के साथ काम किया हुआ है, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हमने तकरीबन 250,000 आवर्स का बिलेबल आवर्स चार्ज किए हैं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में। 2,50,000 घंटे एक अकेला ऑलमोस्ट। यस, अगर एक अकेला फ्रीलांसर शुरू करे ना, मतलब कि वो इसमें लगा कि मैंने कितने वो बिल एवरेज चार्ज करता है, उसको 100 साल लगेगा ठीक है, 125 साल लगेंगे उसको, ठीक है। तो सो वी आर नॉट फ्रीलांसर्स, वी आर कंपनी, एंड हम ये डिलीवर कर रहे हैं। और आप इन आवर्स से अंदाज़ा लगा लें कि जो हमने बिलेबल आवर्स किए हैं, तो हमने कितनी बड़ी बड़ी कंपनीज़ के साथ काम किया होगा। Exactly. ठीक है, EA स्पोर्ट्स आपको कितना बड़ा एक, ठीक है, बहुत और बड़ा, हमने उसमें कॉन्टेस्ट होने वाली गेम के ऊपर काम किया है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था,
ٹھیک ہے, اس لیول کی گیم ہم نے بنائی ہے. ٹھیک ہے, ہم نے کچھ ایسے اسٹارٹ اپس کے ساتھ کام کیا ہے USA میں جو ہیلتھ سے ریلیٹڈ گیجٹس پرووائڈ کرتے تھے فار دا نیو بورن بیبیز. خدا نخواستہ اگر کسی کا نیو بورن بیبی ICU میں ہو, ٹھیک ہے, تو اس کو اتنے بڑے گیجٹس لگانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے یہ سوچا کہ بچہ جو ہے وہ پیرنٹس کے قریب بھی رہے, اور وہ جو گیجٹس میئرنگ گیجٹس ہیں, ٹھیک ہے, اس کی ECG فائنڈ کرنے کے لیے, اس کی آکسیجن لیول فائنڈ کرنے کے لیے انہوں نے کچھ چھوٹے چھوٹے ہارڈ ویئرس بنائے تھے جو بہت ہی دے آر ناٹ ہارش ٹو دا اسکن ایز ویل. تو ہم نے ان گیجٹس کو ان کا سافٹ ویئر ڈیولپ کیا, ان کی موبائل اپلیکیشنز ڈیولپ کی. ناؤ ICU میں کوئی بڑے بڑے اسکرینس کو دیکھنے کی ضرورت نہیں, بڑے بڑے گیجٹس لگانے کی ایک ننھی سی جان کو ضرورت نہیں ہے ان کے. تو ہمیں وہ اس پروجیکٹ میں بہت مزہ آیا. اور اینڈ رائٹ ناؤ ہم ان کے LinkedIn پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, دے آر سیکیورنگ لائک ملینس آف ڈالرس کی فنڈنگ فرام دا گورنمنٹ آف USA سے وہ لے رہے ہوتے ہیں. اینڈ وی بینگ پارٹ آف اٹ, بہت پراؤڈ فیل ہوتا ہے کہ یار ہم نے ایسے سولوشنس کے اوپر کام کیا ہوا ہے. اینڈ دیر آر اے لاٹ آف پروجیکٹس, اگر میں ادھر بتانا چاہوں تو بہت لمبا ہو جائے گا. ٹھیک ہے, ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم کبھی ہم اس پہ ڈسکس کریں گے. بٹ آئی ایم ویری ایکسائٹیڈ ٹو شیئر ود یو کہ کس طرح کے پروجیکٹس پہ ہم نے کام کیا ہوا ہے. دے آر ویری امیزنگ پروجیکٹس. اسد, بہت بڑا نمبر ہے جو آپ نے بتایا ہے اور جو باتیں آپ نے کی ہیں. لیکن اچھا, اس میں نا میرے پاس 2 سوال ہیں جو بھی آپ نے پورا بات ہمیں ایکسپلین کی ہے نا. ایک چیز جو بڑی امپورٹنٹ مجھے لگ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اف یو آر گوئنگ دیٹ مچ ڈائیورس ان دا سٹی لائک فیصل آباد, ہاؤ یو کوپڈ اپ ود دا سچویشن آف ہائرنگ. کیونکہ میں خود یہاں پہ ہائرنگ کرتا ہوں اور میں تو صرف ایک ڈومین میں ہائرنگ کر رہا ہوں. میں بھی پروڈکٹس میں ہوں, لیکن آئی ایم ناٹ ایز بگ ایز یو گائز آر ان دا پروڈکٹس لائن. تو مجھے تو سروسز لائن میں ہائرنگ کرنے میں بہت ایشو آ جاتا ہے. اب یہ ہے کہ میں صرف ایک ڈومین میں چل رہا ہوں, دیٹ از ڈیجیٹل مارکیٹنگ. آپ لوگ تو سب کر رہے ہیں, تو اس کو آپ نے کس طرح کوپ اپ کیا, اور اس میں آپ نے کوئی رول پلے کیا انیشیلی فیصل آباد میں, یا آپ نے بس کہا کوئی ایک ایسی اسٹریٹجی لگائی جس سے ہائرنگ آسان ہو گئی؟ قاسم, دیٹس دا بگ چیلنج ہیئر ان دا فیصل آباد. آپ کو پتہ ہوگا وی آلسو ٹرائی ٹو موو ان لاہور. ایک ہم نے سیکنڈ برانچ ادھر اوپن کی تھی, ٹھیک ہے, MM عالم روڈ کے اوپر, صرف اسی سچویشن کو کوپ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, بٹ ود سم ریزنز, بیکاز آف سم ریزنز وہ ورک آؤٹ نہیں کر پائی اس طریقے سے. ہائرنگ اینڈ ٹیلنٹ ایکوزیشن از اے ہیوج چیلنج ان فیصل آباد. اچھا دیکھیں, جب کوئی بندہ مر رہا ہو تو اس میں سروائیو تو کرنا ہی ہوتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے. ٹھیک ہے, تو پھر نیچرلی کچھ نہ کچھ رستہ وہ بنا لیتا ہے. ٹھیک ہے, سو ہاؤ وی کوپڈ اٹ, ہمارا سین یہ رہا ہے کہ ان دا سروسز ڈپارٹمنٹ ہم ٹیلنٹ کو خود سے پالش کرتے رہے ہیں. ٹھیک ہے, اوکے, مرتا کچھ تو کرتا, رائٹ. جی. تو ہم نے بہت سارے را ٹیلنٹس کو جو ہے نا وہ شیپ کیا ہے. ٹھیک ہے, اینڈ رائٹ ناؤ دے آر ڈوئنگ ایکسیپشنل. اینڈ جو پرسن اس طرح ایک روٹ لیول سے آپ نے اس کو پالش کیا ہو تو وہ پھر لائل بھی رہتا ہے آپ کے ساتھ اور چیزوں کو اون کرتا ہے. ٹھیک ہے, ایک اونرشپ مائنڈ سیٹ اس کے اندر آتا ہے, اور ہم ہمیشہ پروموٹ کرتے ہیں کہ آپ بالکل چیزوں کو اون کر کے چلیں. ٹھیک ہے, اور بالکل ہمارا جو ہے نا کلچر, اس نے ہمیں بہت ہیلپ آؤٹ کیا. آپ نے بھی ہمیں دیکھا ہوگا. ٹھیک ہے, ہمارے آفس میں نیچے کلین بچھا ہوا ہے, فل کوزی جو ہے وہ ہم انوائرمنٹ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور شوز وغیرہ اتار کے باہر, ٹھیک ہے, بیئر فیٹڈ آپ اندر آئیں تو یو اسٹارٹ فیلنگ لائک ہوم. ٹھیک ہے, سو ہم یہ وائب دیتے ہیں کہ یار کوئی پریشرز نہیں ہے, آپ کو اندر انٹر ہوتے ہوئے بالکل آپ کو جو ہے نا کوئی انگوٹھا کہیں پہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی چیک ان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور اف یو آر فیلنگ ٹائرڈ, ٹھیک ہے, وہاں پہ وہ گیمس پڑی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, گو اینڈ پلے دیئر. وہاں پہ کاؤچز وغیرہ پڑے ہوئے ہیں, کوئی نہیں آپ سے پوچھے گا یار ادھر کیا کر رہے ہو, تم نے یہ کیوں نہیں کیا. مطلب ایسا کوئی سین نہیں ہے. یہ شاید اس چیز نے ہمیں کچھ ٹیلنٹ جو فیصل آباد سے دوسری سٹیز میں گیا ہوا تھا, اچھا ٹیلنٹ, ٹھیک ہے, کیونکہ فیصل آباد میں کمپیٹیٹیو سیلریز بھی نہیں تھی. ٹیلنٹ بہت ہے فیصل آباد میں. ٹھیک ہے, فیصل آباد, ساہیوال, جھنگ, ٹھیک ہے, یہ جو ہمارے جنوبی پنجاب کے ایریاز ہیں, رائٹ, یہ سب پریفر کرتے ہیں لاہور یا اسلام آباد جانے کی بجائے فیصل آباد کو. ٹھیک ہے, تو ہم نے ان سائڈوں پہ بہت فوکس کیا. ٹھیک ہے, اور
वी ट्राइड आवर बेस्ट कि इनको हम सारी वो एमेनिटीज़ प्रोवाइड करें जो एक मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में प्रोवाइड की जाती हैं, ठीक है। और उसमें सबसे बड़ी चीज़ कॉम्पिटिटिव सैलरीज़ होती हैं। सो मैं इस चीज़ में भी जो है ना वो थोड़ा सा अपने आप को क्रेडिट देना चाहूँगा कि हमारी सैलरीज़ जो हैं अक्सर हम मिलते हैं दूसरे लोगों से, जब वो पूछते हैं कि यार इस पोजीशन के लिए आप लोग क्या करते हो, एंड दे गेट सरप्राइज्ड कि आप लोग लाइक इतना पे कर रहे हो, ठीक है, 2 गुना 3 गुना 4 गुना, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक चीज़, क्योंकि सर्विसेज में हमने जैसे मैंने बताया कि हम बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, जो कि फैसलाबाद में सर्विसेज, टेक्निकल सर्विसेज, आर्किटेक्ट लेवल की सर्विसेज बहुत कम प्रोवाइड की जाती हैं। सो ऑब्वियसली वी गेट पेड वेल, सो हम उसको पॉकेट्स में डालने के बजाय हम उसको री इन्वेस्ट करते हैं अपने रिसोर्सेज को एंटरटेन करने के लिए, उनको बेहतर लाइफस्टाइल देने के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। सो ये उसके अलावा जो है बाकी चलता रहता है। लिंक्डइन के ऊपर जनाब इन्वेस्ट करना पड़ता है, आपको बूस्ट करनी पड़ती हैं अपनी जॉब्स, और मेटा के ऊपर ये तो सब एचआर चलाते रहते हैं। लेकिन जब एक इंटरव्यू के लिए एक पर्सन आता है तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई अल्लाह की बरकत भी है कि वो हमें एक तो फीडबैक लाजमी देते हैं कि इधर आके सुकून महसूस हुआ है, हमें पीस महसूस हुआ है, ठीक है। और इंटरव्यूज़ जो हैं वो हम खुद कंडक्ट करते हैं, मैं अहमद सैफ, चाहे Right. वो आप इंटर्न आ रहा है कोई, या कोई जो है वो जनाब 7-8 साल का एक्सपीरियंस्ड कोई पर्सन आ रहा है, ठीक है। हम तीनों में से कोई एक लाजमी उसमें मौजूद होता है, और हम इवेलुएट करते हैं, और हम बस देखते हैं कि यार हमें बैठ के, ऑब्वियसली जो हमारे साथ टीम लीड्स बैठे हैं उन्होंने टेक्निकल क्वेश्चंस करने होते हैं, हमें तो इतने टेक्निकल क्वेश्चंस नहीं, बट हम एक वाइब ले रहे होते हैं कि आया कि ये पर्सन इस टेरिटरी में कोई नेगेटिव वाइब्स तो नहीं छोड़ रहा, ठीक है। इस पे हम आप कह लें सुपरस्टिशियस हैं, जो भी आप कह लो, बट हम इन चीज़ों को बहुत मैटर करते हैं कि यार पर्सनैलिटी राइट जगह पे फिट हो रही है, पॉजिटिव वाइब्स फेंक रही है, ठीक है। बहुत दफ़ा हुआ है, क्योंकि एक भी नेगेटिव पर्सनैलिटी अगर एक ऑफिस स्पेस में आ जाए ना, हम तीनों को उलझन होने लग जाती है, हमें हमारी रातों की नींद उड़ जाती है एक पर्सन से इतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ के अंदर भी, तो हमें लगता है कुछ बुरा हो रहा है। तो फिर हम भी कोशिश ये नहीं करते कि यार किसी को अगर देखे, ऑब्वियसली पूरा टाइम देते हैं, फीडबैक शेयर करते हैं कि यार इस तरह मामलात, आप ऑफिस पॉलिटिक्स, इधर पॉलिटिक्स का सीन ही नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। इधर आपने बिल्कुल नेचुरली अपने घर की तरह डेव हाउस, मतलब डेवलपर्स का हाउस एक घर है, ठीक है। जैसे घर में आप एक पॉजिटिव वाइब्स रखते हो, ठीक है, एक दूसरे की चुगली नहीं करते हो, अपने काम में डंडी नहीं मारते हो, ठीक है, रिलैक्स भी करते हो, काम भी करते हो, वैसे ही फील करो, ठीक है। और जो कोई पर्सन इस तरह का होता है, अल्लाह ताला खुद ही हमें जो है ना उससे अलग कर देते हैं। आई डोंट नो किस तरीके से, हमें नहीं पता इस चीज़ का। माशाल्लाह। चलें जी, ये तो अच्छी बात है कि अल्लाह पाक आपके लिए रास्ते हमवार कर देता है। लेकिन एक और सवाल है जो कि मुझे लगता है कि शायद एंटी है आज के टाइम के जो आप लोग कर रहे हैं, वो ये है कि आपने जैसे कहा कि आप बहुत डाइवर्स चल रहे हैं और आप डाइवर्स हायरिंग भी कर रहे हैं और सारा कुछ चल रहा है, माशाल्लाह, अल्लाह बरकत दे आपको। लेकिन एक चीज़ मुझे लगता है जो बड़ी गलत डायरेक्शन में जा रही है शायद डाइवर्स में, कि या शायद आज का कॉन्सेप्ट डिफरेंट है या आप उसको मैनेज डिफरेंटली कर रहे हैं। दैट इज़ कि इट इज़ अ कॉमन बिलीव नाउ अ डेज दैट यू हैव टू बी गुड एट वन थिंग एंड सेल दैट वन थिंग एंड बी समवन जो रिप्लेसेबल नहीं है उस चीज़ एक चीज़ में। तो आप इतनी सारी डाइवर्स चीज़ें करके कैसे मैनेज कर रहे हैं, और वो एक चीज़ जिसमें आप रिप्लेसेबल नहीं है आप उस पर क्यों नहीं चल पा रहे या क्यों नहीं चल रहे? आप ये पूछना चाह रहे हैं कि इतनी डाइवर्स ऑपरेशंस को हम तीनों कैसे ओवरसी कर रहे हैं? दैट इज़ योर क्वेश्चन? नो, माई क्वेश्चन इज़ दैट आज के दौर में जो कामयाब कंपनी बनती है, ये बहुत कामयाब लोग खड़े हो रहे हैं, वो कहते हैं कि एक चीज़ के जीते हैं हम, हमसे बेहतर मार्केटिंग कोई नहीं करता या हमसे बेहतर पीएचपी कोई नहीं करता। लेकिन आपने तो सब कुछ ही कर लिया ना, जैसे कि आपने जेएस के सारे फ्रेमवर्क ही कवर कर लिए, ठीक है। अब वो जब आप इतनी डाइवर्स चीज़ें कर रहे हैं तो ये एंटी नहीं है आज के कॉन्सेप्ट के? बिल्कुल, आप कहना चाह रहे हैं कि डू वन थिंग एंड डू इट बेटर, राइट? यस। ठीक है। देखें,
एक सर्विसेज एजेंसी जब काम करती है ना तो उनको चीज़ें भी डाइवर्स ही मिलती हैं कासिम, ठीक है। जब हमने जैसे मैंने बताया कि ओडेस्क के दौर से हमने स्टार्ट किया था तो हमें सिर्फ PHP ही नहीं, हमें कोड इग्नाइटर, लारावल, जो आपने नाम लिया PSD2, HTML, मतलब बहुत डाइवर्स चीज़ें आती हैं। तो हमारी ट्रेनिंग वैसे हुई है कि यार हमें ये अडेप्ट करना पड़ता है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमसे जिस तरह भी वर्क किया और हमसे ये करवाया गया कि हमने डाइवर्स रह के चलना है। देखें, अगर आप इसकी बात करते हैं, डू वन थिंग एंड डू इट बेटर, तो इसके अगेंस्ट एक और मार्केट में चीज़ चलती है, अडेप्शन। कहते हैं यार कंपनी शुड अडेप्ट, फिर वो क्यों कहती है, ठीक है। ये खुद उसका एंटी हो जाता है कि चीज़ें IT में यार बहुत क्विकली चेंज हो रही हैं। अब आजकल AI चल रही है, यू नो दैट बेटर, ठीक है। मैं इसमें भी थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा AI के बारे में भी कि डेवऑप्स में क्या चल रहा है। तो अडेप्टिंग थिंग्स इज़ डाइवर्सिटी, राइट। तो बहुत सारे फ्रेमवर्क्स है, वो चले गए। अगर मैं उसी में अच्छा रहता तो मैं फिर कुछ भी ना कर पाता। तो हम अडेप्ट करते रहे और वो हमारा स्टैक ब्रॉडर होता रहा। और अगर टेक्नोलॉजीज़ की बात की जाए, डिवाइसेस की बात की जाए, अगर आप कह रहे हैं कि यार आप क्यों सिर्फ गेम में ही रहो, यार गेम में प्रोडक्ट्स बनाओ, उसी में बेहतर हो जाओ, ठीक है। तो अगर वेब की सैस पे काम कर रहे हो तो उधर तक ही रहो, उसमें कुछ करो, ठीक है। और इस तरह सर्विसेज में भी आप कह सकते हैं कि .NET तक ही रहो या गेम्स तक ही रहो, वही सर्विसेज दो, ठीक है। हम अच्छा कर रहे हैं, मैं ये कहूँगा। अगर आप अच्छा कर रहे हो तो करते रहो, ठीक है। एंड कोई भी एक चीज़ नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। पहले आज से कोई 1 साल पहले था कि हमारे कुछ डिपार्टमेंट्स हम जब अपने शीट्स, फाइनेंशियल शीट्स खोल के बैठते थे तो हमें नज़र आते थे कि यार ये चीज़ नेगेटिव में जा रही है, ठीक है। ये मतलब प्रॉफिटेबल नहीं है, ये लॉस में जा रही है, इतनी देर तक जा रही है। हमने उस पर वर्क करते रहे और राइट नाउ हमारा कोई भी ऐसा डिपार्टमेंट नहीं है जो अल्हम्दुलिल्लाह लॉस में जा रहा हो। सब अल्हम्दुलिल्लाह प्रॉफिट जो है ना, हमें ये सारी डाइवर्स चीज़ें एक प्रॉफिट की तरफ ही लेके जा रही हैं। तो 3 लोग, अमूमन एक पर्सन होता है, तो आप इतना तो हमें अलाउ करें कि हम ज़्यादा चीज़ें कर सकें 3 लोग मिलके। एंड नॉट ओनली, मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा कि ये सिर्फ स्टोरी 3 लोगों की नहीं है, ठीक है। इसमें अलॉन्ग विद आवर जर्नी कुछ अमेजिंग लोग हैं, ठीक है। वो मुझे देख रहे होंगे, तो मैं उनको जो है ना उनको वाउच करना चाहूँगा कि दिस इज़ बिकॉज ऑफ यू गाइज, दे आर आवर बिजनेस एसोसिएट्स, आवर टीम लीड्स, ठीक है। जो हमसे ज़्यादा पेन लेके हमारे डिपार्टमेंट्स की, हमारे बिज़नेस की, लिटरली आई एम टेलिंग यू, ठीक है। रात को अपनी हर एक पर्सन का एक पर्सनल टाइम होता है फैमिली के साथ, तो वो उसको जो है वो कुर्बान करते हैं। और हमारी तरफ से कोई मतलब ये भी नहीं होता कि यार तुमने करना है, बट दे आर डूइंग इट, दे आर ओनिंग द थिंग्स मोर देन अस। और ये उनका एक बड़ापन है, वो कर रहे हैं। और हम भी उनको हर लिहाज से जो है वो ये वाइब देते हैं, फीलिंग देते हैं कि यार दिस इज़ नॉट अबाउट अस, दिस इज़ अबाउट यू गाइज एज वेल, ठीक है। एंड दे आर डूइंग ग्रेट इन इट, इतनी डाइवर्स चीज़ें हैं। तो उसके अंदर फिर असद अहमद सैफ जैसे लोग होने चाहिए इतनी सारी डाइवर्स चीज़ों के ऊपर। तो मैं कह सकता हूँ कि असद अहमद सैफ के 10 और क्लोन हैं, माशाल्लाह, ठीक है। 10 और क्लोन है जिन पे वो असद वैसे ही ट्रस्ट कर सकता है, ठीक है, जैसे वो अपने आप पे ट्रस्ट करता है। बिल्कुल ठीक तो है। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह की देन है, ठीक है। अगर हम अच्छी नीयत से पॉजिटिव वाइब्स के साथ चलें तो हमें कुछ ऐसे लोग मिलें कि जब मैं सुकून से सो सकता हूँ वाइल दे आर डूइंग समथिंग, और हम उनको भी सुकून से सुलाते हैं व्हेन वी वर डूइंग समथिंग। माशाल्लाह, वेरी गुड। अच्छा, ये वो चीज़ है, मैंने ये सवाल आपसे इस वजह से पूछा था कि पब्लिक जो है ना, पब्लिक कुछ भी सोचती है, पब्लिक कुछ भी समझना चाहती है, तो वो सवाल का जवाब इसी पॉडकास्ट के थ्रू उन तक जाए तो बेहतर होता है। इस चीज़ का मैं खुद एम्बेसडर हूँ। मैंने, क्योंकि मैं अपने बिज़नेस के लिए बिल्कुल ही एम्बेसडर नहीं हूँ, इनके बिज़नेस के लिए ज़रूर हूँ, क्योंकि मैंने इनकी सक्सेस को देखा है और मैंने इनको डाइवर्स सक्सेस लेते हुए देखा है। सो इस सवाल को पूछने का मकसद और इस बात को आप तक पहुंचाने का मकसद ही ये था कि हर चीज़ हर बंदे पे फिट नहीं बैठती. फॉर एग्जाम्पल, इफ समवन इज गुड डूइंग गुड, बीइंग like working in a specific domain, so it's fine, it worked for them, but for them it is also working. So if it is working for them, so we should not say कि यार ये तो काम ही नहीं करता. There is not a pet formula of success. इस बात का मकसद ये था, फॉर द क्लैरिटी. अच्छा, अब
moving towards the vision, Yeah. کیا ویژن لے کے چلے تھے اور کیا وہ آج تک سسٹینڈ ہے یا ایوالو ہوا ہے اور کتنا ایوالو ہو چکا ہے؟ قاسم, ویژن ہمارا 13 سال پہلے سے ایک ہی تھا, اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا. وہ ایک ہی ویژن ہے جس کو ہم لے کے چل رہے ہیں. وہ ویژن بہت بڑا ہے جو آہستہ آہستہ الحمدللہ ایوالو بھی کر رہا ہے. وین می احمد سیف, ہم جیسے میں نے بتایا کہ ہم جب کچھ بھی نہیں تھے, ایک یونیورسٹی کے فرسٹ سیمیسٹر میں تھے اور اپنی اسکلس کو ہارنس کرنے کی کوشش کر رہے تھے, تو تب بھی ہم بیٹھ کے ڈریم کر رہے ہوتے تھے کہ وٹ کائنڈ آف ٹیم وی ول بی بلڈنگ. ٹھیک ہے, سو دیٹ واز آلویز اباؤٹ دا ٹیم. ٹھیک ہے, وی آلویز بلیوڈ ان دا ٹیم, ان اے گروپ آف پیپل جو ایکسیپشنل ورک کر رہے ہوں. ٹھیک ہے, سیف ہمیشہ کہتا ہے کہ یار اگر ابھی ہمارے پاس 10 لوگ ایسے موجود ہیں نا, ایسے ٹیلنٹڈ اور ایسے اپنی چیزوں کو آن کریں گے, ہمیں 100 ایسے لوگوں کو اکٹھے کرنا ہے, ایسے بریلینٹ مائنڈس کو انڈر ون روف ہم نے اکٹھے کرنا ہے, تو ان شاء اللہ ول بی ڈوئنگ ہم ان شاء اللہ پاکستان میں جو ہے وہ ایک انٹرنیشنل لیول پہ لوگوں کمپنیز کو میٹ کر رہے ہوں گے, چیلنج کر رہے ہوں گے. ٹھیک ہے, سو ویژن از ناٹ ٹو کریٹ اے بگیسٹ کمپنی. ٹھیک ہے, دا ویژن از ٹو میک a research lab, a institution. Yeah, so that is our vision from the very beginning, a institution. ٹھیک ہے, دیکھو انڈیویجولس بہت پیچھے رہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, کمپنیز آج اوپر ہیں نیچے گر جاتی ہیں. ٹھیک ہے, پروڈکٹس, گوگل کی کوئی اپڈیٹ آئی, کچھ بھی معاملہ ہوا, ٹھیک ہے, یو کین واش آف فرام دا سرفیس. انسٹیٹیوشنز جو ہے نا وہ لیگیسی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, سو آئی ایم ناٹ ایگزیکٹلی ٹاکنگ اباؤٹ دا انسٹیٹیوشنز, دا شارٹ کورسز انسٹیٹیوشنز. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا ریسرچ لیب جس میں سارے وہ اکوپمنٹس موجود ہوں کہ اگر انتھروپک ایک کلاؤڈ کوڈ جو ہے وہ ایک ایسی پروڈکٹ بنا سکتی ہے, وائی ڈونٹ وی. ٹھیک ہے, وہ سب کچھ جو ہے یہاں سے ہمارا ٹیلنٹ کو ادھر لے کے جا کے ہمارے برینس کو یوز کر کے یہ چیزیں بنا رہے ہوتے ہیں. سو الحمدللہ ادھر بہت ٹیلنٹ ہے, لیکن ادھر اپرچونیٹیز کی کمی ہے, ادھر ویسے ایک ایکو سسٹم کی کمی ہے. سو یہ شروع سے ہمارا ایک ویژن ہے میرا, احمد کا اور سیف کا, کہ ہم نے ایک ایسی ٹیم بنانی ہے. ٹھیک ہے, جس کے تھرو پھر ہم this dev house is only what it is doing is gathering the finances and to making the team to reach there, to make that research lab, to make that institute. ٹھیک ہے, جہاں پہ ہر قسم کا equipment, facility and talented people, not ordinary teachers but industry experts بیٹھے ہوں young لوگوں کے ساتھ, and helping them to adapt the things and to compile. Hardwares are so expensive right now. ٹھیک ہے, the GPUs to train your models, and there are a lot of gadgets which is required. ادھر کدھر ہیں آپ مجھے بتائیں. ٹھیک ہے, not even لاہور اسلام آباد میں بھی نہیں آپ کو اس طرح کی چیزیں ملیں گی. سو ہم اس کو ہمارا یہ ویژن ہے, کیونکہ ہم اس کو ایک ایز اے ریلیجیس اوبلیگیشن بھی لیتے ہیں اس چیز کو. ٹھیک ہے, کوئی اسلامک ٹچ نہیں ہے ٹو بی آنیسٹ. میں شاید میں یہ بات نہ کرتا, بٹ ہم اس کو ریلیجیس اوبلیگیشن اس طریقے سے لیتے ہیں کہ what they did in Iran with Anthropic. Right. That's tragic. So technology is the weapon in this era. تو ہم امپاور کرنا چاہتے ہیں امت مسلمہ کو کہ ٹیکنالوجی میں ہارنس کریں. دیٹس دا بگیسٹ ویپن, ناٹ ٹو گیٹ اوفینسو, ٹو لیو ڈگنیٹی کے ساتھ رہنے کے لیے, ٹو پریکٹس آور تھنگس. ماشاءاللہ یہ چیزیں کچھ کہیں اور طرف چلے جائیں گی. But it's a brighter vision, I think. You get it. تو چلیں جی, اللہ پاک آپ کو آپ کے اس ویژن میں بھی کامیاب کریں, اینڈ آپ کچھ نہ کچھ شاید 10-15% کر چکے ہوں گے اور مزید بھی آپ کر رہے ہوں گے. اچھا, مجھے یہ بتائیے, فار دا انسپریشن ٹو آور لسنرز, واٹ واز دا سائز آف دا فرسٹ انوائس؟ فرسٹ انوائس $20. $20. اور وہ مطلب کس ایئر میں تھی؟
That is back in I'm talking about جب ہم نے اسٹارٹ کیا تھا in 2014. 14. Yeah. Or what is the size of the biggest ticket till today? لاکھوں ڈالر الحمدللہ. پھر بھی کوئی بتا دیں, کچھ نہیں ہوتا مطلب. یار ہمارے نا لانگ ٹرم کسٹمرز ایک لانگ ٹرم ہوتے ہیں تو انوائسنگ جو ہے وہ بگیسٹ انوائس ان a month یا کچھ بھی بتا دینا. ایک کلائنٹ سے میکسیمم کتنا. نہیں آپ پورا اوور آل بتائیں بزنس میں جو آپ نے مہینے کی انوائس کی. الحمدللہ مے بی $80,000. $80,000. So I'm not into those finances thing. Ahmed is looking into it, but obviously تھوڑا بہت پتہ لگتا رہتا ہے. So we are doing great in there. اچھا تو میں اگر اس کو کہوں گے $20 سے $80,000 تک کا جو سفر تھا یہ 12 سال کا سفر ہے, یا یہ 2024-23 میں آ گیا تھا $80,000؟ یہ 12 سال کا ہی سفر ہے. میں اس کو ایسے ہی لیتا ہوں کیونکہ وہ بھی ہماری اسٹرگل تھی, اور وہ کوئی بالکل نان سیریس اسٹرگل نہیں تھی. بیک ان مطلب لوگوں سے پوچھنا کہ یار ہمیں کیا کرنا چاہیے, اٹ از اے اسٹرگل. ٹھیک ہے, تو اٹ واز اے ہیوج اسٹرگل, ہیوج سیکریفائسز. لوگوں کی شادیاں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ لائک ایک ہنی مون پیریڈ گزارتے ہیں, لیکن ہم لوگوں کی جیسے یہ ہنی مون پیریڈس گزرے ہیں, ٹھیک ہے, راتوں کو 1 بجے آفس سے گھر آنا, ٹھیک ہے, اسٹل فرسٹریٹیڈ اینڈ بہت کچھ ہماری فیملی نے بھی بیئر کیا ہے, ٹھیک ہے. بہت ساری ایسی قربانیاں کہ میرے فادر کہہ سکتے ہیں ایٹ لیسٹ جو بھی ہو, ٹھیک ہے, یار اب تم گریجویٹ ہو گئے ہو, کچھ ہمیں پیسے دو, کچھ انہوں نے نہیں کیا. دے آلویز سپورٹڈ اس. تو یہ ہماری سکسیس جو ہے اس میں ہم نے بہت ساری قربانیاں دی ہیں, اور بہت سارے لوگ نہیں دیتے جو اس وجہ سے ادھر تک نہیں پہنچ پاتے. سو اف دے آر ریڈی, وہ جیسے وہ شاہ رخ خان کہتا ہے کہ اگر یار کچھ کامیابی لینی ہے نا تو پھر یہ سکون سے سونا چھوڑ دو, ٹھیک ہے, یا پھر وہ سوچنا چھوڑ دو کہ مجھے یہ کچھ چاہیے. یہ 2 ہی چیزیں ہوتی ہیں. اینڈ میں یہ نہیں کہوں گا ہم نے بہت اسٹرگل کی, بہت سارے لوگ کرتے ہیں اسٹرگل, ٹھیک ہے, بٹ اسٹل ہم نے جو ہے وہ ایک نیک نیت سے بس سر پھینک کے لگے رہے, ٹھیک ہے, کچھ نہ کچھ کرتے رہے. اور سیکریفائسز ہم نے بہت ساری سیکریفائسز دی ہیں. ایسے کی مومنٹس ہوتے جو ایک انسان کو پرسنلی پتہ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, لائف میں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ یار یہ بندہ اپنے بزنس کو سیریس کیوں نہیں لے رہا, یہ ایسا ایکٹ کیوں کر رہا ہے جب اس کے بزنس کو ایسے ضرورت ہے. میں تو ایسے کرتا, ٹھیک ہے. تو لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ ٹو ریچ دیئر اٹ نیڈ سم سیکریفائسز, ہیوج سیکریفائسز ایز ویل. اچھا جی, ماشاء اللہ آپ کی ساری باتیں بہت پیاری ہیں, اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہم لوگ رہے تو کنیکٹیڈ ہیں لیکن اندر کی باتیں نہیں پتہ ہوتی نا. تو جب میں سن رہا ہوں آپ کی منہ زبانی تو مجھے بڑا لگ رہا ہے کہ یار میں پھر وہ کنیکٹ کر پا رہا ہوں کہ یار وہ ٹائم کیسا تھا. پھر آپ لوگوں نے جب وہ گاڑیاں چینج کی تھی وہ ٹائم بھی مجھے یاد ہے. تو پھر جب شادیاں ہوئیں وہ بھی ٹائم کہیں نہ کہیں مجھے میں کنیکٹ کر پا رہا ہوں. تو میں دیکھ رہا ہوں کہ یار ہاؤ ایکچولی دا فیملی سیکریفائز. ایک جو میں یہ سمجھتا ہوں, ایک بہت فیمس انٹرپرینور ہے, گورا انٹرپرینور ہے, تو اس کی وائف نے بولا کہ اس سے کسی نے پوچھا کہ تم نے اپنی زندگی میں سب سے زیادہ بڑی اچیومنٹ کیا ہے, تو اس نے کہا کہ اس انٹرپرینور سے شادی ہے. تو اس نے کہا کہ سب سے بری بات کیا ہے, اس نے کہا سب سے اس انٹرپرینور سے شادی ہے. تو وہ کیونکہ اس کی وہ کہتی ہے کہ میں نے اپنی لائف میں پتہ نہیں اس نے کتنی قربانیاں دی ہیں, اس کی وجہ سے میں نے بہت قربانی دی ہے, اور اسی کی وجہ سے میں نے وہ چیزیں بھی انجوائے کی ہیں جو شاید میں نے کبھی انجوائے نہیں کرنی تھی. تو الٹیمیٹلی ایک انٹرپرینور جو ہوتا ہے نا اس کی زندگی بڑی ہی ٹریجک بھی ہوتی ہے اور بڑی ہی خوبصورت بھی ہوتی ہے ایٹ دا سیم ٹائم. تو میں کیونکہ خود اس لائف کو جی رہا ہوں تو مجھے پتہ ہے کہ یہ کس طرح چل رہی ہوتی چیزیں. اچھا اب مجھے یہ بتائیں کہ وین یو آر اے فری لانسر, یا آپ نے فری لانسنگ سے کریئر اسٹارٹ کیا تھا, اوڈیس سے اسٹارٹ کیا تھا, میں تو آپ سے بھی پرانا فری لانسنگ میں, تو مجھے پتہ ہے کہ اس ٹائم پہ تو کریزی تھی چیزیں, اور اس ٹائم پہ نمبرز بھی بڑے ڈفرینٹ ہوتے تھے. اس ٹائم پہ نمبرز ڈفرینٹ ہونے کا مقصد یہ تھا کہ $20 اس ٹائم پہ ورتھ رکھتے تھے, ایکچوئل میں ورتھ رکھتے تھے. تو فری لانسنگ سے جو ایجنسی کا سفر ہے وہ آج کے دور میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کوئی بھی ینگسٹر کرنا چاہتا ہے تو وہ کیسے کر سکتا ہے, اسٹارٹنگ فرام اپ ورک, کیا اسٹیپس ہیں, کیا پروسیسز ہیں, اس ٹائم کی جو آپ کی ڈیفیکلٹیز تھیں جن کو آپ نے بائی پاس کر کے آپ یہاں تک پہنچے, اور وہ کس طرح سے کر سکتے ہیں, تو وہ تھوڑا سا نا الائن کرتے ہوئے بتائیے گا. قاسم, اس میں میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں
हर कोई ड्रीम करता है सक्सेसफुल होने का, ठीक है. इट्स नॉट एन ईजी थिंग, ठीक है. और कुछ चीज़ें मेरे लिए वर्क कर सकती हैं. हर एक की मेंटालिटी डिफरेंट है, इकोसिस्टम डिफरेंट होता है, पेरेंट्स के माइंडसेट्स डिफरेंट होते हैं, ठीक है. वी हैव सीन मैनी फैक्टर्स, ठीक है, कि अगर एक जॉबियन फैमिली है तो उनकी जो बाई प्रोडक्ट जो उनका बच्चा होता है वो एक डिफरेंट काइंड ऑफ डायरेक्शन से सोच रहा होता है. बिजनेसमैन फैमिली के बच्चों का माइंडसेट डिफरेंट होता है, ब्यूरोक्रेट्स के और लॉयर्स के, एवरीथिंग. सो लेकिन एक फंडामेंटल रूल जो है वो ये है, एक पॉजिटिव एटीट्यूड, ठीक है, और बड़ा सोचना. लिटरली यार ये इस वक्त हमें ऐसा लगता है जिस तरह हमारी ये सिमुलेशन है जो जिसने इस तरह वर्क करना था. मुझे अहमद सैफ को लगता है कि लाइक यार लिटरली कैन यू बिलीव कि हम 13 साल पहले एक चाय के खोखे पे बैठ के हम कह रहे थे कि यार अच्छा हम इस तरह कर रहे होंगे, हम इस तरह कर रहे होंगे, हम हमारा टर्नओवर इतना होगा, ठीक है, और फिर हम इस तरह करेंगे, टीम बिल्डिंग कुछ भी नहीं है सामने, ठीक है. बड़ा सोचना जो है ना, जैसे इमरान खान कहता है कि बड़ा सोचो यार, वो फ्री है, ठीक है. सोचोगे तो कहीं पहुंचोगे भी, ठीक है. Definitely. बड़ा सोचो कि आप कुछ कर सकते हो, और उसके बाद पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ सबसे पहले अपना जो है ना अपने अराउंड, अपनी सराउंडिंग, अपने अपने आप को गैदर करो पॉजिटिव वाइब्स वाले लोगों के साथ, ठीक है. आईटी में यार अकेला बंदा कुछ भी नहीं है, टू बी ऑनेस्ट. इट्स अ टोटली टीम वर्क, इट्स अ टोटली टीम वर्क. सो आप कंपनी तो आप भूल ही जाओ ना कि आप फिर मतलब उस लेवल की जिस तरह का हमने सोचा हुआ है कि उधर तक जाना है, तो अकेले जाना बहुत मुश्किल है, ठीक है. तो इनिशियली अ गुड नेटवर्किंग विद द गुड पीपल, ठीक है. अब आपका इकोसिस्टम बेहतरीन होना चाहिए, ठीक है, और आपके पेरेंट्स के साथ बैठ के बातचीत करें, दिस इज़ माई ड्रीम, ठीक है, मैंने इस तरह करना है, तो आप ये मोमेंट्स आएंगे, मुझे ये ना कहना, ठीक है, मुझे ये ना कहना, ठीक है. तो मतलब और पेरेंट्स को भी चाहिए कि वो बच्चे को देखते हुए सपोर्ट करें, क्योंकि हमने बहुत सारे टैलेंटेड लोगों को यकीन माने अपनी पीक पे जाते हुए वापस नीचे गिरते हुए देखा, जब लग रहा था कि यार ये कुछ कर जाएगा, सिर्फ इस वजह के से कि उसके पेरेंट्स ने प्रेशर्स कुछ इस तरह के डालने शुरू कर दिए कि कुछ लाओ, ठीक है. तो नहीं यार, हमने यकीन माने कासम के रिसेंटली अब कोई हमें 2 साल हुए होंगे कि जब हम कुछ पैसे ड्रॉ करने लगे हैं कंपनी से, कुछ अपनी अपनी पर्सनल लाइफ पे खर्चना शुरू किए हैं. वरना यकीन माने ये जो मैंने फिगर्स आपको बताए हैं, जो नंबर्स बताए हैं, ये हमेशा हम री इन्वेस्ट करते रहे हैं अपनी टीम के ऊपर, ठीक है. कोई हमने एक्सपेंसिव दुबई में या कहीं आपने हमें जाते हुए नहीं देखा होगा, ठीक है. कोई बहुत बड़ी गाड़ियाँ लेके और अपने लाइफस्टाइल को एकदम से, अभी भी हम टीम के अंदर बैठ के काम कर रहे होते हैं और हम री इन्वेस्ट कर रहे होते हैं. ये डाइवर्सिटी भी आपको इसलिए नज़र आती है कि हमने बहुत ज़्यादा री इन्वेस्ट किया है, ठीक है. सोचा यार ये पैसे पड़े हुए हैं, ओके फ़लाँ डिपार्टमेंट शुरू करते हैं, ठीक है. ये नहीं सोचा कि यार इसका हम कोई मतलब उधर अपनी पर्सनल लाइफ में कुछ कर सकते थे. लोग चले जाते हैं इजीली, ठीक है, अपनी फैमिली के साथ, एवरीथिंग बहुत कुछ होता है. तो अगर वो 40-50 लाख से आप एक 6 महीने का बैकअप दे के एक डिपार्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है. तो एक ये चीज़ है एक साइड पे वो चीज़ है, ठीक है. तो इन री इन्वेस्ट करना बहुत ज़रूरी है. तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हमने किया है. अपनी पॉकेट्स में पैसे नहीं डाले, अपने बैंक बैलेंसेस बड़े नहीं किए, अपनी लाइफस्टाइल को जो है वो कोई बहुत अरूज पे लेके जाने की कोशिश नहीं की. तो दैट इज़ वाई यू आर सीइंग दिस डाइवर्सिटी एंड विच इज़ वर्किंग फॉर अस. ओके, सो मुझे ये बताइए कि आपने कितने प्रोडक्ट्स के एग्जिट लिए हैं? कोई नंबर होगा? सो मैनी अराउंड यार, आई थिंक इट इज़ बिग नंबर, लाइक कोई 25 to 30 प्रोजेक्ट्स जो प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है. उनसे हमने एग्जिट लिया है. तो बिगेस्ट एग्जिट कब आया, मतलब बिगेस्ट एग्जिट रिसेंटली जो है वो कोई कह लें कि आप 1.5 साल पहले जब ये हम एक एक चीज़ पे वर्क कर रहे थे, ठीक है. शायद एसईओ के लोगों को पता हो, द ईएमडी स्ट्रक्चर, राइट? एग्जैक्ट मैच टू मेन का, ठीक है. दैट वाज बैडली हिट एंड वी वर हैविंग वेरी गुड प्रोडक्ट्स इन इट, ठीक है. सो अचानक से क्विलबॉट, एएचरैप्स एंड दे ऑल बिग जाइंट्स स्टार्टिंग publishing those tools on their websites, and they are having like the great DA and DRs. तो
डिस्करेज किया गूगल ने इस चीज़ों को कि यार आप एक अनफेयर एडवांटेज ले रहे हैं एग्जैक्ट मैच डोमेन कीवर्ड के ऊपर. सो दैट वाज अ ह्यूज लॉस फॉर अस. ठीक है, बट अल्हम्दुलिल्लाह फ़ौरन हमने उस लॉस से सीखा कुछ, एंड हम फिर एक ब्रांडेबल जो है वो प्रोडक्ट्स की तरफ मूव किया. कुछ बहुत अच्छी सोल्यूशन बेस्ड टूल्स से निकल के, यूटिलिटीज से निकल के हम ब्रांडेबल सैस की तरफ मूव की, जो रियल में वैल्यू, जो सब्सक्रिप्शन, एक वैल्यूबल सब्सक्रिप्शन प्रोवाइड कर सकें, सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें. तो उस लॉस ने आप कह लो कि हमें दिया ही है, हमसे लिया कुछ नहीं है. ठीक है, एट दैट टाइम वो इंसान को एक फाइनेंशियली लॉस लग रहा होता है कि यार सारी मेहनत 2 साल की गई और ये सब कुछ. लेकिन उससे सीख के जो हम जिस तरफ मूव हुए हैं, उनका शुक्र है यार ये लॉस आया. ठीक है. सो अच्छा, एग्जिट मैं वैसे बता दूं कि एग्जिट से मैंने जो टर्म पूछी थी, एग्जिट मींस कि कितनी प्रोडक्ट्स सेल की हैं सक्सेसफुली, फ्लिप की हैं. फ्लिप, ओके फ्लिप. कासिम हमने कोई बहुत थोड़ी यार, लाइक 2 से 3 की होंगी, एंड नॉट इन अ बिग नंबर्स. हाँ, सो उसको मैं 2 से 3 की हैं, बहुत कम पैसों में, कोई $10,000 $15,000 इतने में की हैं. ठीक है, लाखों डॉलर में फ्लिप हो रही है ना, बंदा उसको मेंशन भी करता है. ठीक है, तो अभी हम अपनी जो है ना प्रोडक्ट्स पे काम कर रहे हैं, उसका कि अच्छा मल्टीपल लगे. ठीक है. इंशाल्लाह. और कुछ चीज़ें हमारी मिसिंग थी. बहुत ऑफर्स आती रहती हैं हमेशा मार्केट में ना हमें. ठीक है, और हम बैठ के देखते हैं कि यार इनू क्यों चाहिए, कुछ करना चाहता सी, वाई कैंट वी अप्लाई दैट देयर. ठीक है, ये शायद, और फिर हमें लगता भी था. ठीक है, हम कुछ जो है ना पेड यूज़र एक्विजिशन नहीं कर रहे थे, ऑर्गेनिक पे बहुत फोकस थे. लेकिन वो एक हमारे लिए एक नई चीज़ थी कि यार ओके, नाउ दैट्स द थिंग एज वेल. सो उस पर हम बहुत फोकस्ड हैं और उससे बहुत अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं. सो इंशाल्लाह सून हमारा इरादा है, और जब भी हम कोई अच्छा पोर्टफोलियो फ्लिप करेंगे, मैं आपके पास ज़रूर आऊँगा इसको एज इंस्पिरेशन शेयर करने के लिए. अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप कोई नया प्रोडक्ट एक्वायर भी करते हैं मार्केट से? अगर कोई बंदा कहता है कि यार मेरे पास अच्छा आइडिया है, मैंने बना भी लिया हुआ है, मुझे चलाना नहीं आता, या मैं चला भी पा रहा हूँ तो इतना सक्सेसफुल नहीं चला पा रहा. राइट नाउ कासिम वी आर इनटू सो मैनी थिंग्स. नहीं, अच्छा. राइट नाउ अगर सही बात की जाए तो नहीं. अभी हम अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अपने पाइपलाइन में इतने आइडियाज़ और अच्छे और डेवलप्ड भी पड़े हुए हैं जिन पे वर्किंग करने का टाइम नहीं मिल रहा. सो हाँ, अगर कोई इस तरह का अचानक से सामने, सोचा भी जा सकता है डेफिनेटली. मैं इस वजह से पूछा था कि नॉट हो सकता एक्टिवली है, एक्वायरिंग समथिंग. या लेकिन मैं इस वजह से पूछा था, हो सकता है कि आपकी सराउंडिंग्स में, मेरी सराउंडिंग्स में कुछ ऐसे लोग हों जो काम कर रहे हों और उनको लगता हो कि शायद असद से हाथ मिलाने से तो मुझे भी फ़ायदा होगा, असद को भी फ़ायदा होगा. तो दैट इज़ व्हाई आई आस्क्ड दिस क्वेश्चन. श्योर, वी आर ऑलवेज फॉर दिस अपॉर्चुनिटीज़ डिस्कशन करने में. मे बी वो बहुत ही, मुझे जो लग रहा है कि मेरी पाइपलाइन में वो चीज़ अब बहुत बड़ी है. ठीक है, कासम मुझे आगे बताता है दैट्स द थिंग, एंड आई एम सेइंग ओ मैन, आई एम गोइंग टू इन्वेस्ट इन इट डेफिनेटली. तो ठीक है. आई कांट बी ऑलवेज राइट. तो आपके पास कुछ बहुत ग्रेट आइडियाज़, और आप इस फेज़ में हो सकते हो जहाँ पे मुझे लगता हो कि यार मैं इसमें हेल्प आउट कर सकता हूँ, इन्वेस्ट कर सकता हूँ टू मेक इट बिगर. डेफिनेटली आई विल डू दैट. सो ठीक है, बिल्कुल ठीक है. अच्छा, मुझे ये बताइए कि आज का जो बच्चा है जो फर्स्ट सेमेस्टर में जिसने ज्वाइन करना है, उसको क्या बताएंगे आप रोड मैप टू द कंपनी लाइक टैफ हाउस? यार कासिम, मार्केट में आजकल बहुत कन्फ्यूजन है बिकॉज ऑफ AI. यू नो दैट. हम तीनों सर जोड़ के बैठते हैं और हम सोचते हैं कि यार ऑब्वियसली कज़न्स और इधर उधर से कुछ जानने वाले कि यार बच्चा CS के फर्स्ट सेमेस्टर में है, बताओ इसको रोड मैप दो. तो जो अमेजिंग थिंग्स हो रही हैं AI के थ्रू, हमें समझ नहीं लगती कि यार अगर हमने इसको इस लाइन पे लगा दिया, ठीक है, और कल को, और डेफिनेटली ये अब 10 मिनट का काम रह गया है, ठीक है, AI की मदद से, तो हम इनको क्या किस तरफ लगाएं कल को ये कुछ कर सके. सो बट स्टिल AI इज़ द फ्यूचर. ठीक है, पाइथन स्ट्रॉन्गली ना आर्किटेक्ट को जो है ये एक बेस है. द सॉफ्टवेयर आर्किटेक्ट जो है ना, डेटाबेस स्ट्रक्चर्स हैं. ठीक है, ये जो एक रूट चीज़ है ना, ये वही पर्सन जो बेसिस को, कोर को जानता होगा ना, प्रोग्रामिंग को, वही बेहतर तरीके से AI से, क्योंकि अब टू ऑनवर्ड्स जो है ना, वो हाथ से कोड लिखने वाला काम ख़त्म है अब. ठीक है, हमारे पास जो 10-10 साल एक्सपीरियंस डेवलपर्स भी हैं, ठीक है, वो
الحمدللہ میں نے یہ بھی ایڈ کرنا تھا آپ کے کہ ہم نے اے آئی کو کیسے اڈیپٹ کیا ہے. ٹھیک ہے, مجھے زیادہ کچھ پتہ نہیں ہے ادھر سافٹ ویئر ہاؤسز میں فیصل آباد میں انہوں نے کیسے اے آئی کو اڈیپٹ کیا, بٹ ہم نے الحمدللہ ہمارے پاس کچھ لوگ آتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ یار آپ نے اس فلان اے آئی کے ساتھ اس چیز کو, یہ فلاں ایم سی پی کو ٹرائی کیا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ کہتے ہیں نہیں ہمیں نا سبسکرپشن نہیں تھی ہمارے پاس یہ پرسنل پہ وہ کوٹا فنش ہو جاتا تھا, تو ہم سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. کیونکہ جیسے ہی کلاؤڈ کوڈ آیا ہے ہم نے فوراً اس کی پیڈ سبسکرپشن, چاہے ضرورت تھی نہیں ضرورت تھی, وہ انویسٹڈ ان اٹ. ٹھیک ہے, تو ہمارا صرف اے آئی کا ہی بل جو ہے نا وہ ہزاروں ڈالرز میں جاتا ہے جو ہم پے کرتے ہیں. سو فار دا ٹیلنٹڈ پیپل میں ان کو کہنا چاہوں گا کہ ڈیو ہاؤس از پرووائڈنگ اپرچونیٹی ٹو ورک ود دا ایکسپینسو اے آئی پروڈکٹس جو ہم پرووائڈ کریں گے. آپ آئیں, ہمیں جوائن کریں. ٹھیک ہے, آپ کو ہم اے آئی ورک اراؤنڈ کے تھرو ہی ہم لے کے چلنے والے ہیں. اب ہمیں اس پرسن کی ضرورت نہیں ہے جو اے آئی کو اڈیپٹ نہیں کرنا چاہتا یا جو ہاتھ سے کوڈ کرنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ ایک فیوچرسٹک کوڈنگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ لازمی ڈیو ہاؤس کو جوائن کریں اور آپ کو مزہ آئے گا اور آپ واقعی اپنے کیریئر کو ایک ایوالو کرنے کی طرف جائیں گے. سو اسد مجھے آپ کی باتیں جو میں نے سنی ہیں اور جو میں ایز اے اسٹوڈنٹ بھی آپ کی باتیں سن رہا تھا, میں ایز اے ہوسٹ بھی آپ کی باتیں سن رہا تھا, میں ایز این انٹرپرینور بھی سن رہا تھا, میں ایز اے فرینڈ بھی سن رہا تھا, تو میں نے بہت ساری چیزوں میں مجھے سمجھ میں آئی ہے کہ بہت سارے لیسنز ہم نے شاید پہنچا دی ہیں سننے والوں کے لیے. لیکن اسٹل میں یہ چاہتا ہوں کہ بینگ اسد ہم سیلف واٹ یو ہیو لائک ٹیکن آؤٹ آف لائف, ایک کرکس اپنی زندگی کا نا, وہ ون لائنر اور ٹو لائنر جو آپ جنریشن, جو نیکسٹ جنریشن ہے ہم سے, یا جو جنریشن اس ٹائم کام کر رہی ہے, یا ہماری ہی جو جنریشن فیل ہو چکی ہے یا ہو رہی ہے, ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے یا کوئی کرکس زندگی کا بتا دیں انہیں ذرا. یار ٹو دا ینگ جنریشن, میرا یہ جو 13 سال کی جرنی ہے پرسنلی, ٹھیک ہے, اس سے جو میں نے لرن کیا اور میں جو جین زی کو میں دیکھتا ہوں, ٹھیک ہے, تو میرے پاس کچھ ینگسٹرز آتے بھی ہیں اور ان کو میں یہ ایڈوائس لازمی کرتا ہوں کہ یار ہمارے دور میں نا شاید جو ہے یہ ریلز والا سین نہیں تھا. ٹھیک ہے, سو رائٹ ناؤ ایوری ون از آن دا شارٹ کنٹینٹ, آن دا ریلز, جس کی وجہ سے نا آپ سمجھتے ہیں کہ زندگی کے جو بہت سارے معاملات ہیں وہ بھی شاید بہت کوئکلی ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, بیکاز آپ کو عادت پڑ چکی ہے اتنا شارٹ کنٹینٹ اتنی جلدی کنزیوم کرنے کی. سو دیر از نو شارٹ کٹ ٹو دا سکسیس. یا ٹھیک ہے, سو دیکھو آپ کو وقت لگانا پڑے گا. ہاں چیزیں فیسلٹیز اب آ گئی ہیں بہت ساری. ٹھیک ہے, آپ تھوڑا اپنی پیس کو فاسٹ کر سکتے ہو, بٹ بیٹا یقین مانو 1 مہینے میں آپ جو ہے نا ملینر نہیں بن سکتے. ٹھیک ہے, سو اپنے آپ کو ٹائم دو. ٹھیک ہے, چیزیں سیکھنے کے بعد ہی آپ کرتے ہو, پھر فیلئر آتا ہے, وہ سکھاتا ہے, وہ بتاتا ہے کہ اب کیسے کرنا. یہ ایک پروسیس ہے, تو آپ اس کو کاٹنے کی کوشش نہ کرو. ٹھیک ہے, ورنہ آپ بہت جلدی ڈس اپوائنٹ ہو جاؤ گے, آپ کے پیرنٹس بھی جلدی ڈس اپوائنٹ ہو جائیں گے. سو چیزوں کو ٹائم دو, کیریئر کو ایک ٹائم لگتا ہے. مجھے اگر ٹائم لگا ہے تو میں اس جگہ پہ موجود ہوں. سو میری یہی ایڈوائس ہے کہ جو ہے وہ اس وقت دیکھا جائے تو تھوڑا سا اوائڈ کریں فضول کانٹینٹ سے. ٹھیک ہے, فضول کانٹینٹ سے اوائڈ کریں اور پروڈکٹیو کانٹینٹ کو کنزیوم کریں. جیسے قاسم بھائی کا یہ ایک پوڈ کاسٹ ہے, دیٹس این امیزنگ تھنگ ٹو لک ان ٹو دا فاؤنڈرز لائف. ٹھیک ہے, ان کے کیا ڈیسیجنس تھے. ابھی تو آپ لوگوں کا آئی تھنک شارٹ ٹائم اسپین بھی بہت شارٹ ہو گیا. اب یہ اسے 1-1.5 گھنٹے تک کون پہنچے گا کون نہیں, آئی ڈونٹ نو, بٹ آئی ووڈ ریکمینڈ اپنے آپ کو عادت ڈالو لانگ کنٹینٹ کو کنزیوم کرنے کی. ٹھیک ہے, دیٹ ول بی مور ویلیویبل فار یو. اور اے آئی کا دور ہے بھائی, اے آئی کو اڈیپٹ کرو. ٹھیک ہے, آپ کا کوئی بھی کویسچن ہے نا, آئدر اٹس یور ریگارڈنگ یور پرسنل لائف, آئدر کیریئر سے ریلیٹڈ ہے, سو آپ نا کوشش کریں کہ چیٹ جی پی ٹی, کلاؤڈ, آپ اس سے رومن اردو میں پوچھ لیں, آپ انگلش میں پوچھ لیں, آپ پنجابی میں پوچھ لیں, یار وہ جواب دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں یار کہاں سے جو ہے نا ہم کنٹینٹ کو کنزیوم کریں. یار اے آئی سے آپ
کچھ بھی اپنا کیریئر کا پاتھ وے لے سکتے ہو, کیسے کرنا ہے, جو بھی چیلنجز آ رہے ہیں. سو ان لیٹسٹ چیزوں کو نا جلد از جلد اڈیپٹ کریں اپنے اندر, ٹھیک ہے. سو یہ میرا ایک میسیج ہے جین زی کے لیے. تھینک یو سو مچ. سو میرا خیال ہے کہ اسد صاحب نے ہمیں جو چیزیں بتائی ہیں وہ ہم نہیں بھی اپنی لائف میں امپلیمنٹ کرتے تو کہیں نہ کہیں کنیکٹ ضرور کر سکتے ہیں کہ یا آپ لوگ جب اپنی لائف میں انٹرپرینوریل جرنی پہ چل رہے ہوں گے تو تب آپ کنیکٹ کریں گے, یا آپ کسی کو دیکھتے ہوئے کنیکٹ کر سکتے ہیں. میری طرف سے آج کا جو کنکلوڈنگ میسیج ہے دیٹ از کہ آپ کو ٹرسٹ کرنا سیکھنا چاہیے. واٹ آئی ہیو کنکلوڈیڈ فرام ہز کنورسیشن, آپ کو لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے اینڈ اے بگر ویژن. اگر آپ کا ویژن چھوٹا رہے گا تو آپ ساری زندگی بڑھ نہیں سکتے, وچ از ریئلی امپورٹنٹ. اسٹے کنیکٹیڈ ٹو چیٹ پوڈ. Give us your feedback that the kind of future guests you want to listen to, اور اس پوڈکاسٹ کے بارے میں بھی اپنا فیڈ بیک لازمی شیئر کریں. اینڈ hope to see you in the next episode. Thank you. Bye bye.